गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब लोग? ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं, फिट फाट हैं, मजे में हैं जनाब। जहां रहिए खुश रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपना और अपने साथ रहने वालों का बहुत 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 ज्यादा ख्याल रखिए। और साथ ही आपकी मेजबान डॉक्टर नबीहा अली खान आपकी खिदमत में हाजिर है और मेरी आपकी मुलाकात होती है मंडे टू फ्राइडे लाइव। 2 घंटे हम आपके साथ होते हैं और इस 2 घंटे में हमें बहुत सारी चीजें आपको बतानी भी होती हैं, दिखानी भी होती हैं। इन प्रोसेस करंट इश्यूज क्या चल रहे हैं, पॉलिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से जो है वो क्या चल रहा है, इसके अलावा ऑल ओवर दी वर्ल्ड जो है वो क्या मामला जो है वो चल रहे हैं, कोविड की सिचुएशन जो है वो किस हद तक जो है वो आउट ऑफ कंट्रोल या अंडर कंट्रोल है। ये तमाम चीजें जो है वो हम आपके साथ जो है सुबह सुबह शेयर करते हैं और आगे आने वाले टाइम में जो है हम इसमें और ज्यादा बेहतरी लाने की जो है वो कोशिश कर रहे हैं। इसके सेट में, चीजों में, ग्राफिक्स में आप देखेंगे कि बहुत हद तक जो है वो हम इस पर जो है वो काम अपना कंप्लीट कर रहे हैं, कुछ हो चुका है। तो इस वजह से अभी हम जो है वो कोशिश ये करेंगे कि कल आपने देखा कि कश्मीर के हवाले से यौम एहतसाल जो है वो मनाया गया और कश्मीर को कल 365 दिन हो गए पाबंदे सलासल हुए हुए और पूरी दुनिया के किसी एक मुल्क ने भी जो है वो उठकर सिवाय इस चीज के कि हम इजहार यकजहती करते हैं, हमारी अच्छी तमन्नाएं जो हैं वो कश्मीरियों के साथ हैं, हमारे दिल कश्मीरियों के साथ हैं, हमारे जज्बे कश्मीरियों के साथ हैं, इसके अलावा शायद कुछ करता कोई भी नजर नहीं आया। इस वक्त भी अगर मुस्लिम उम्मा इकट्ठे हो जाएं तो कश्मीर को फतह करना या कश्मीर को आज़ादी दिलवाना इतना मुश्किल नहीं रहेगा, क्योंकि अक़वाम मुत्तहिदा पे जब तक प्रेशर नहीं डाला जाएगा तब तक जो है वो ये मसला हल होता नजर नहीं आ रहा। सब जानते हैं कि भारत इस वक्त जो है वो जुल्म और बर्बरियत की जो है वो लेवल पे खड़ा है, लेकिन सब ये भी जानते हैं कि करवाने वाले भी वही हैं जिनसे हम मदद की अपील कर रहे हैं। तो बात वहीं आ जाती है कि जब आप अपने दुश्मन को ही जाकर ये कह रहे हो कि हमारा ये मसला हल कर दो, तो वो आपका मसला क्या हल करेगा, जबकि उसी की वजह से जो है वो सारा कुछ जो है वो हो रहा होता है। तो ये सब चीजें जो है वो हो रही हैं। वजीर आजम पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब अपनी पूरी कोशिशों में जो है वो तगदो में जो है वो बिजी हैं। सुबह दोपहर शाम उनकी एक ही कोशिश है कि अगर वो कश्मीर के सफीर बने हैं तो इस हवाले से वो कश्मीर के लिए कुछ कर भी सकें। तो अब देखना यह है कि वजीर आजम पाकिस्तान की बातें करती है कि उन्होंने कश्मीर का सौदा कर दिया है, वहां पे ये बात सच है या फिर वजीर आजम पाकिस्तान का ये बयान सच है कि जो उन्होंने दिया और उन्होंने कहा कि कश्मीर ऐसी सूरत हाल से गुजर रहा है जिसका इख्तिताम आजादी है। बेशक जाहिर बात है, जुल्म जब हद से बढ़ता है तो मिट जाता है और बतौर कश्मीर के सफीर में अपना एक अहम किरदार जो है वो जारी रखूंगा। कश्मीर ऐसी सूरत हाल से गुजर रहा है जिसका इख्तिताम आजादी है। बिल्कुल मोदी को हिंदुओं की बुनियाद पर जो पजीराई मिली है, हिंदुआना बुनियाद पर जो पजीराई मिली है, कश्मीर के मामले पर दुनिया के टॉप लीडर से बात की है। डोनाल्ड ट्रंप को बताया है कि कश्मीर फ्लैश पॉइंट है और आजाद जम्मू कश्मीर कानून साज असम्बली से वजीर आजम इमरान खान का जो खिताब हुआ उसमें उन्होंने ये सारी बातें जो है वो लोगों को जो है वो बताई और भारत और RSS गुंडों के जरिए दहशत फैलाना चाहता है, इस बात की तस्दीक भी की। इसके अलावा उन्होंने ये भी बताया कि लीडर कभी नफरतें फैलाकर वोट हासिल नहीं करता। बिल्कुल सही बात है और मायूस कभी नहीं होना चाहिए। मोदी गुज़श्ता साल 5 अगस्त को बहुत बड़ी गलती कर बैठा है। मोदी ने पाकिस्तान के खिलाफ नफरत की बुनियाद पर इलेक्शन जीता है। अब किसी को नफरत की बुनियाद पर या मोहब्बत की बुनियाद पर जो है वो इलेक्शन जीतने के लिए इलेक्शन जीतने के मुख्तलिफ तरीकेकार हैं। सियासत को मोदी से ज्यादा शायद कोई और समझ नहीं सकता, इसीलिए वो सियासी ओछे हथकंडे जो है वो अपनाता रहता है ताकि पाकिस्तान के खिलाफ जो है वो काम करके और नफरतें उगलवा के और उगल के जो है वो अपने आप को जो है वो स्टेबल रखे। इसके अलावा जनाब आपको बताते चलें कि 5 अगस्त का इकदाम कश्मीरियों से शनाख्त छीनने की कोशिश है। राजा फारूक साहब का भी ये बयान जो है वो सामने आया है और मोदी सुन लो, कश्मीरी तरने वाला साबित नहीं होंगे। राजा फारूक हैदर बड़ी जो है वो अहम बात उन्होंने की है और साफ और वाज़ेह अल्फाज में जो है वो मोदी को ललकार कर ये कह दिया है कि मोदी ये सुन लो कि कश्मीरी तरने वाला साबित नहीं होंगे। वजीर आजम आजाद कश्मीर राजा फारूक हैदर की भारत को ललकार, कहते हैं 5 अगस्त का इकदाम कश्मीरियों से शनाख्त छीनने की कोशिश है। कश्मीर की शनाख्त की लड़ाई वादी में लड़ी जा रही है। अक़वाम आलम से कहता हूँ कि खत्ते पर जंग के बादल मंडला रहे हैं। ये एक आलमी जंग की तरफ मामला जा रहे हैं। जब सुनी नहीं जाती, जब दरवाजे खटखटाए और कुंडियां खोली नहीं जाती तो फिर हालात और मामला जो है वो आउट ऑफ कंट्रोल हो जाते हैं, पूरी दुनिया के बस से बाहर हो जाते हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की हरधर्मी इस टाइम ये साबित कर रही है कि अक़वाम मुत्तहिदा जो है वो दुनिया को किस तरफ ले जाने के लिए जो है वो गामजन है। अगर कश्मीर का मसला आने वाले चंद सालों में भी हल नहीं होता है तो फिर ये सोचने पर लोग शायद मजबूर हो जाएंगे कि दुनिया किस तरफ जा रही है। इसके अलावा जनाब आपको बताएं मिशाल मलिक के हवाले से, मिशाल मलिक 5 अगस्त को भारतीय हुकूमत ने डेथ वारंट जारी किया और मोदी हुकूमत ने कानून की धज्जियां बिखेर दी। मिशाल मलिक की तरफ से यह बयान जो है वो सामने आया है
हुर्रियत रहनुमा यासीन मलिक की एहलियां है मिशाल मलिक, जिन्होंने कल जो है वो बड़ी ही सख्त लहजे में जो है वो भारत की हुकूमत पे कड़ी तनकीद जो है वो की है, और वो कर भी क्या सकती हैं। जाहिर बात है कि वो इस वक्त इस कंडीशन में है, इस तकलीफ में, इस परेशानी में है कि बहुत ज़्यादा मीडिया पर भी आना उनके लिए जो है वो पॉसिबल नहीं है। हमने भी उनसे रब्ता करने की कोशिश की तो उन्होंने मुझसे माजरत कर ली कि डॉक्टर साहबा मैं फिर किसी दिन आपके प्रोग्राम में ज़रूर शिरकत करूंगी, लेकिन इस वक्त जो मेरी कंडीशन है या जो मैं कहना चाहती हूँ, मेरा एक वीडियो पैगाम है जिसको आप अपने प्रोग्राम में जो है वो चलाइए। तो हमने फिर कोशिश की कि हम इस वीडियो पैगाम को जो है वो आप तक जो है वो पहुंचाएं, और ये आप मेरे राइट साइड पर जो है वो देख भी सकते हैं। इसके अलावा जनाब कहती हैं कि 5 अगस्त को मकबूजा कश्मीर की आवाम के खिलाफ भारतीय हुकूमत ने डेड वारंट जारी किया। मोदी हुकूमत ने साबित किया कि वही आलमी कवानीन की धज्जियां उड़ाने वाले हैं। बिल्कुल आप ठीक कह रही हैं मिशाल के मोदी सरकार ने जो कुछ किया, जो डेथ वारंट जो है वो जारी किए 5 अगस्त से पिछले साल की, उसका जो है वो पूरी दुनिया जो है वो इसकी गवाह है, लेकिन उस पर जो है वो आवाज उठाने के लिए जो है वो कोई तैयार नहीं है। तो ये एक क्रिटिकल सिचुएशन है जिससे निकलना जो है वो बहुत जरूरी है। और खुद जो हुर्रियत रहनुमा है यासीन मलिक साहब, उनकी हालत भी कुछ इतनी अच्छी नहीं है। जाहिर बात है कि वो इनकी जो है वो पाबंद सलासल है, वो जेल में है, और उन्हें कहाँ रखा गया और उनकी हालत किस तरह की है, उस हवाले से भी मिशाल मलिक हमें अपडेट जो है वो करती रहती हैं। बहरहाल हम आने वाले टाइम में कोशिश करेंगे मिशाल मलिक को जो है वो ऑन कॉल लेने की, ताकि वो हमें जो है वो करंट सिचुएशन के हवाले से जो है वो आगाह कर सकें। भारतीय फौज की फायरिंग के हवाले से बात कर लें। जहां भारत की बात हो रही है, भारत की हठधर्मी की बात हो रही है, भारत के मामलात की बात हो रही है, मुसलमानों के साथ जो है वो ज्यादती बर्बरियत की, कश्मीर में जुल्म की बात हो रही है, वहीं पे आपको बताते चलें कि भारतीय फौज की फायरिंग फतेहपुर गांव में 18 साल लड़की शहीद हो गई है और 6 शहरी जख्मी हो गए हैं। पाक फौज की भरपूर जवाबी कार्रवाई सामने आई है, लेकिन दुश्मन की जो तोपें हैं वो खामोश तो करा दी गई हैं, पर दुश्मन बाज आने के लिए जो है वो तैयार नहीं है। फिर दोबारा से एलओसी की जो है वो तत्ता पानी सेक्टर पर फिर फायरिंग हुई है, और आईएसपीआर के मुताबिक फायरिंग से फतेहपुर गांव की 18 साल लड़की जो है वो शहीद हो गई है और 6 शहरी जख्मी हो गए हैं। पाक फौज की भरपूर जवाबी कार्रवाई तो सामने आई है, जिससे दुश्मन की तोपें जो है वो खामोश हो गई हैं, लेकिन भारत अपनी हठधर्मी से बाज आने के लिए तैयार नहीं है। ना पाकिस्तान से पीछे हटने के लिए तैयार हो रहा है, ना कश्मीर में जुल्म बर्बरियत बंद कर रहा है, ना ही अपने जो है वो मुल्क में जो है वो मुसलमानों को चैन से जीने दे रहा है, बल्कि सिर्फ मुसलमानों को नहीं, अब तो दूसरी अक़लियतें भी जो है वो भारत के खिलाफ जो है वो आवाज उठा रही हैं। तो आगे ये सिलसिला कहां जाता है हम इसको बेहतर तौर पे समझ सकते हैं। इसके अलावा जनाब आपको बताते हैं एक अहम खबर रेलवे ट्रैक के हवाले से, और ये रेलवे से मंसूब जो है वो खबर है कि एक्निक ने रेलवे ट्रैक ML1 मंसूबे की मंजूरी दे दी है, और मंसूबे पर 6 अरब डॉलर से जायद की रकम खर्च होगी। मुआविन खसूसी की तरफ से ये बयान जो है वो सामने आ गया है, और ये जो एक इक्तिसादी कौंसिल की इंतजामी कमेटी ने कराची से पेशावर तक 1872 किलोमीटर तवील रेलवे ट्रैक ML1 मंसूबे की मंजूरी दे दी हुई है। और ये सी पैक अथॉरिटी आसिम सलीम बाजवा ने अपनी एक ट्वीट में कहा है कि कराची से पेशावर तक के मंसूबे पर 6 अरब डॉलर से जायद की रकम जो है वो खर्च होगी। तो ये आसिम जो सलीम बाजवा साहब हैं उनकी तरफ से जो ट्वीट सामने आया वो भी आप जो है वो पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। लेकिन चले ये एक अहम खबर है कि जो एक ट्रैक चल रहा था कराची से पेशावर तक, जिसकी 1872 किलोमीटर तवील रेलवे ट्रैक है ML1, इस मंसूबे की जो मंजूरी है वो दे दी गई है। और सबसे बड़ी बात यह है कि शेख रशीद साहब का जो है वो बड़ा पुराना ख्वाब था ये, और वो ये चाहते थे कि ML1 जो है वो एक ट्रैक जो है वो बन जाए और उनका नाम, उनका तख्ती जो है वो वहां पे लग जाए, तो वो अब ऐसा जो है वो हो जाए। तो बहरहाल अच्छा, इसके बाद उन्होंने एक और भी बात ये की थी शेख रशीद साहब ने कि ML1 बनाने के बाद मैं जो है वो इस्तीफा दे दूंगा। तो अब ये मंसूबे की मंजूरी तो हो गई है, अब देख लें क्या करना है। तो इसके बाद जनाब चलते हैं एक अहम खबर की तरफ, जो कि बहुत ही इस वक्त मैं ये समझती हूँ जमहूरियत के मुंह पर बदनुमा दाग है। पाकिस्तान की तरफ से ये बयान सामने आया है कि मंदिर की तामीर नाम निहाद भारतीय जमहूरियत के मुंह पर बदनुमा दाग है। आपको बताती चलूं कि बाबरी मस्जिद के मुकाम पर राम मंदिर की तामीर काबिले मुजम्मत है। बिल्कुल हम सब इसकी मुजम्मत करते हैं। बाबरी मस्जिद को शहीद किया गया और वहां पर जो है वो राम मंदिर की तामीर जो है वो हो रही है, और पाकिस्तान ने इसके हवाले से कहा है कि बाबरी मस्जिद के मुकाम पर मंदिर की तामीर नाम निहाद भारतीय जमहूरियत के मुंह पर हमेशा एक बदनुमा दाग रहेगा। और इसके अलावा तर्जुमान दफ्तर खारजा ने कहा है कि बाबरी मस्जिद के मुकाम पर राम मंदिर की तामीर काबिले मुजम्मत है। हम सब इसकी मुजम्मत करते हैं, सब पाकिस्तानी, सब मुसलमान इसकी मुजम्मत करते हैं। भारतीय सुप्रीम कोर्ट के गलत फैसले की रोह से मंदिर की तामीर भारत में अक्सरियत की जो तरफदारी है वो करती है।
اب یہ جو ایک سینس ہے جو لوگوں کی جو ہے وہ مسلمانوں کے ساتھ ایک نفرت ہے وہاں کے ہندوؤں کی، یہ چیز اس سے ثابت ہوتی ہے کہ ایک مسجد کو مندر جو تم بنانے چلے ہو، اس کے بعد تمہارے ساتھ ہونا کیا ہے وہ تو تمہیں اندازہ ہے نہیں اس چیز کا، کیونکہ اللہ کی پاک جگہ پر وہاں پر بت رکھ دیے گئے، اور بتوں کی جو ہے وہ وہاں پر دن رات جو وہ گھنٹیاں بجتی رہیں گی۔ تمہاری گھنٹی اب کیسے بجتی ہے مودی؟ اب تم انتظار کرو، کیونکہ جب اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں تو پھر جواب انسان نہیں دیتے، تب جواب اللہ کی طرف سے آتا ہے، اور یہ چیزیں جو ہے وہ پوری دنیا دیکھے گی۔ آج میں یہ آپ کے سامنے پیشن گوئی کر رہی ہوں کہ آنے والے کچھ وقت میں مودی کے ساتھ اور ان بھارتی ہندو گنڈوں کے ساتھ جو ہونے والا ہے، اللہ کی طرف سے جو ہونے والا ہے، بندہ کیا کرے گا ان کا تو مطلب بے وقوفوں کے ساتھ جو وہ لڑائی کرنا تو بالکل فضول ہے۔ کہتے ہیں کہ جاہلوں سے بحث نہیں کرنی چاہیے، تو یہ وہ لوگ ہیں، وہ کیٹیگری ہے، ان کو اللہ جواب دے گا، کیونکہ ایک مسجد کی جگہ پہ مندر کی تعمیر کسی بھی جو ہے وہ میٹر پہ قبول نہیں ہے، مسلمانوں کو قبول نہیں ہے، تو اللہ اور اللہ کے رسول کو کیسے قبول ہوگی؟ تو یہ نہیں ہو سکتا۔ بہرحال اس کے بڑے سنگین نتائج جو ہے وہ نکلیں گے۔ انٹرنیشنل نیوز کے حوالے سے جناب آپ سے بات کر لیں تو ایک بہت ہی سنگین اور بڑی خطرناک اور بڑی افسردگی والی خبر جو ہے وہ میرے پاس یہاں موجود ہے بیروت کے حوالے سے، کہ وہاں دھماکوں سے بیروت جو ہے وہ لرز اٹھا، اور جن لوگوں نے، میں نے، سب نے، ہم نے جو وہ فوٹیج دیکھی تو ہمیں اندازہ نہیں ہو رہا تھا کہ اتنا زیادہ جو ہے وہ دھماکے سے جو ہے وہ اتنی عمارتوں کو نقصان پہنچا، جانی مالی نقصان ہوا۔ 102 افراد جو ہے اس میں ہلاک ہوئے اور 4000 جو افراد ہیں وہ زخمی ہوئے، 4000 افراد۔ درجنوں عمارتیں تباہ ہو گئی، چلتی گاڑیاں الٹ گئیں، صدارتی محل کو بھی نقصان پہنچا۔ بیروت میں جو 2 خوفناک دھماکے ہوئے ہیں ان کی جو ویڈیو منظر عام پر آئی ہے وہ بھی آپ جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں۔ 4000 سے زائد افراد اس میں زخمی ہو چکے ہیں۔ حکام نے کہا ہے کہ دھماکہ گودام میں رکھے بارودی مواد سے ہوا۔ دھماکے کی شدت سمندر پار قبرص میں بھی محسوس کی گئی، یعنی سمندر پار بھی لرز گیا۔ اتنا سخت اور خطرناک قسم کے جو ہے وہ یہ 2 دھماکے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، ایک کے بعد جو ہے وہ 2 دھماکے شدید قسم کے ہوئے کہ جس نے لوگوں کو ہلا کے رکھ دیا پوری دنیا میں۔ تو یہ جو اس طرح سے لبنانی دارالحکومت بیروت ہے، دھماکوں سے یہ لرز اٹھا، اور دھماکوں میں 4000 افراد کے زخمی ہونے کی جو ہے وہ رپورٹ آئی ہے۔ اب 4000 سے زیادہ بھی ہو سکتے ہیں۔ تمام اسپتالوں میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے، اسپتال زخمیوں سے بھر چکے ہیں۔ دھماکے بندرگاہ والے علاقے میں ہوئے، اور ویئر ہاؤس میں 2700 ٹن امونیم نائٹریٹ موجود تھا۔ حکام کا کہنا ہے کہ یہ مواد 6 سال سے یہاں پڑا ہوا تھا۔ دھماکے سے 10 کلومیٹر دور تک عمارتوں کو نقصان پہنچا۔ بندرگاہ پہ کھڑے جہاز اور کشتیاں تباہ ہو چکی ہیں، جبکہ سڑکوں پہ چلتی گاڑیاں بھی الٹ گئیں اور تباہ ہو گئیں۔ لبنان کے صدارتی محل کو بھی نقصان پہنچا ہے۔ دھماکے کی شدت سمندر پار قبرص میں بھی محسوس کی گئی۔ گورنر بیروت کا کہنا ہے کہ دھماکہ ہیروشیما جیسے سانحہ ہے۔ لبنانی صدر کی جانب سے 3 روزہ سوگ کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ تو یہ ایک بہت ہی مطلب افسوسناک بات ہے، جس میں بہت ساری جانیں جو ہیں وہ گئی ہیں، اور بہت سے لوگ جو ہے وہ زخمی ہوئے ہیں۔ اسپتال وہاں پر زخمیوں سے بھر چکے ہیں، اور اس دھماکے کے بعد جو ہے جو عمارتوں کو جو ان کا نقصان ہوا ہے، گاڑیاں جو ہے وہ چلتی ہوئی گاڑیاں الٹ گئی وہاں پہ، جو منظر دیکھنے والا تھا وہ قیامت سے کم نہیں تھا۔ اور جو فوٹیج یہاں پر آئی ہے وہ تو ہم یہاں دیکھ کے لرز گئے نا، لیکن جہاں یہ سلسلہ ہوا وہ سوچیں وہاں کی کیا کنڈیشن جو ہے وہی ہوگی۔ اس کے علاوہ جناب آپ کو بتاتے چلے ایک اہم اور ایک اچھی خبر میرے پاس آپ کے لیے سعودی حکومت کی طرف سے ہے، اور سعودی حکومت کی طرف سے اچھی اور اہم خبر میرے پاس کیا ہے میں آپ کو بتاتی ہوں کہ سعودی حکومت کا محدود پیمانے پہ عمرے کی اجازت دینے پہ غور۔ جی ہاں بالکل، عازمین حج میں سے کسی شخص میں کرونا کی تصدیق نہیں ہوئی۔ سعودی حکام کی طرف سے یہ رپورٹ جو ہے وہ جاری کی گئی ہے کہ جن کے ٹیسٹ وغیرہ کیے گئے تھے جو حج کے لیے وہاں پر تھے موجود، ان میں کسی میں کرونا وائرس کی تصدیق نہیں ہوئی ہے۔ بڑے اچھے طریقے سے جو ہے یہ فرض جو ہے وہ ادا ہوا ہے، حج کا جو فریضہ سر انجام دیا ہے مسلمانوں نے، اور ہم نے یہ مناظر اپنے ٹیلی ویژن اسکرین پر جو ہے وہ دیکھے ہیں۔ ہمارے لیے یہ کامیاب حج آپریشن کے بعد سعودی حکومت نے عمرے کے خواہشمند افراد کو اجازت دینے کا اعلان کر دیا ہے، اور اس پہ غور شروع کر دیا ہے۔ ابھی اعلان سامنے نہیں آیا، ابھی صرف غور چل رہا ہے، آنے والے ٹائم میں انشاءاللہ اعلان بھی سامنے آ جائے گا۔ عمرے کی خواہش رکھنے والوں کے لیے سعودی حکومت نے گرین سگنل دے دیا ہے۔ جناب سعودی حکومت کے وزارت حج کی جانب سے بیان میں کہا گیا ہے کہ احتیاطی تدابیر کو مد نظر رکھتے ہوئے جو ہے وہ عمرے کی اجازت پہ جو ہے وہ غور کیا جا رہا ہے، اور سعودی حکومت SOPs کے ساتھ عمرے کی اجازت دینے پر جو ہے وہ بھرپور طریقے سے جو ہے وہ اس پہ غور کر رہی ہے۔ تو آنے والے وقت میں جو ہے اسی سال اگر جو ہے وہ حج کو محدود پیمانے پہ جو ہے وہ کیا گیا ہے تو محدود پیمانے پہ عمرے کی اجازت بھی جو ہے وہ لوگوں کو مل جائے گی۔ پریکاشنس میئر کا خیال رکھتے ہوئے، احتیاطی تدابیر کو اپناتے ہوئے، SOPs کو دیکھتے ہوئے وہاں جانے کی سعادت جو ہے وہ نصیب ہوگی، اللہ نے سن لی ہے، اور عمرے کی سعادت پہ جو لوگ جانا چاہتے ہیں اب ان کے لیے جو غور و فکر ہو رہا ہے، انشاءاللہ جلد اچھی خبر جو ہے وہ میں آپ کو دوں گی۔ اس کے علاوہ جناب آپ کو بتاتے چلیں
कुवैत का एक बड़ा फैसला सामने आया है। कुवैत ने एक बड़ा फैसला कर लिया है और बड़ा फैसला ये किया है कि बड़े पैमाने पे तारकीन वतन को वापस भेजने का फैसला कर लिया है। तारकीन वतन की जगह कुवैती बाशिंदों को मुलाजमतों में तजदीद दी जाएगी। हुकाम की तरफ से ये बात जो है वो सामने आ गई है। कुवैती हुकूमत ने बड़े पैमाने पर तारकीन वतन को वापस इनके ममालिक भिजवाने का फैसला कर लिया है। उन्होंने कहा है कि जो तारकीन वतन है, जो दूसरे ममालिक से ज़ाहिर बात है यहाँ पर जो है वो काम कर रहे हैं, जॉब्स ले रहे हैं, उनकी जगह वहाँ के लोगों को, जो वहाँ के मुकामी लोग हैं जो कि कुवैत में बसते हैं और उनके पास जो है वहाँ की नेशनैलिटी है, तो वो जो है वो नई पॉलिसी के तहत जो है वो सरकारी महकमों में काम करने वाले तारकीन वतन को इनके वतन वापस भिजवा दिया जाएगा और आइंदा 3 माह में जो ये अमल है उसको मुकम्मल कर लिया जाएगा और इनकी जगह जो मुलाजमतें होंगी वो उनको दी जाएंगी जो वहीं के रिहायशी हैं या वहाँ पर जो है उनके पास जो है वो जॉब जो है वो नहीं है। अब ये जो एक हुकाम की तरफ से ये बात सामने आई है, उन्होंने ये कहा है कि कोरोना ने मईशत पर बहुत गहरे असरात मुरतब किए हैं, जिसकी वजह से वो ये डिसीजन जो है वो ले रहे हैं। इसलिए हुकूमत ने फैसला किया है कि गैर मुल्कियों की बजाय जो हमारे वहीं के लोग हैं जो कुवैत में रहते हैं, वहाँ के शहरी हैं, उन्हीं को जो है वो हम वहाँ पे मुलाजमत के मौके जो है वो फराहम करें। अच्छा, एक तरफ से देखें तो अच्छी भी बात है, मगर एक तरफ से देखें तो वो लोग जिनकी जॉब्स वहाँ पे लगी हुई थी उनके लिए तो बड़ी टेंशन पड़ गई है, क्योंकि कुवैत का जो है वो बहुत टेंशन वाली जो है वो बात हो जाती है, बिकॉज लोग जो है वो वहाँ पे बड़े अच्छे पैसे जो है वो कमा रहे थे, वो अपने मुल्क वापस आ जाएंगे तो उनके लिए हैरान कुन और एक अनएक्सपेक्टेडली जो है वो परेशान कुन जो है वो नताइज होंगे। इसके अलावा जो जैसे मैंने आपको जो है वो पहले भी बताया कि बीजेपी की इस्लाम दुश्मनी और भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने जो है एक कारनामा सर अंजाम दिया बाबरी मस्जिद के हवाले से कि वहाँ पर मंदिर का संगे बुनियाद जो है वो रखती है, और अब ये देखना ये है कि ये इस्लाम दुश्मनी जो है ये इन्होंने कितने टाइम तक जो है वो चलानी है और क्या मामला तो सूरत हाल जो है वो होगी। बहरहाल जी, मेरे पास कुछ हैरत अंगेज खबरें भी हैं जिनको आप इंटरेस्टिंग न्यूज़ कहते हैं, और इंटरेस्टिंग न्यूज़ में मैं आपको बताती हूँ कि आपने सुना होगा कि स्मगलिंग करने में लोगों का हाथ होता है, कोई आदमी, कोई खातून, कोई इस तरह के स्मगलर्स होते हैं। जो आपने कभी ये सुना है कि कोई बिल्ली स्मगलर हो? नहीं सुना ना। मैं आपको सुनाती हूँ कि ये बिल्ली भी, एक बिल्ली जो है वो जेल से फरार होने में कामयाब हो गई है श्रीलंका में, और जो स्मगलिंग में मुलव्विस थी। है ना हैरान कुन बात, एक डिफिकल्ट सी और जो है वो हैरत अंगेज बात कि जी तफसीलात के मुताबिक श्रीलंका में पेश आने वाला एक दिलचस्प वाक़ये में मंशियात की स्मगलिंग में मुलव्विस एक बिल्ली जेल से फरार हो गई है, और कैदियों को मंशियात फराहम करते वक्त रंगे हाथों पकड़ी जाने वाली ये बिल्ली को इंतहाई सख्त निगरानी में जेल में रखा गया था, मगर बिल्ली जो है वो चकमा देने में कामयाब हो गई है पुलिस वालों को, और जो है वो श्रीलंका की जेल से जो है वो फरार हो गई है। अब उसको पकड़ने के लिए जो है वो इकदाम जो है वो किए जा रहे हैं, लेकिन बिल्ली पकड़ी नहीं जा रही है। अंदाजा लगाएं बिल्ली का कि बिल्ली जो है वो जेल में लोगों को मंशियात फराहम करती थी और मंशियात जो है वो पहुंचाती थी। तो ये बिल्ली जो है वो कितनी ट्रेन बिल्ली होगी, और इसको ये देखें जरा, ट्रेन बिल्ली है। तो इस तरह की बिल्लियां जो है वो ट्रेन बिल्लियां, इस तरह की बिल्ली तो हमारे ऑफिस में भी मौजूद है, उस पर भी जरा नजर रखें, गौर करें, क्योंकि ये हैरत अंगेज बिल्लियां होती हैं। जो ये चीता प्रिंट की बिल्लियां होती हैं ना, ये बड़ी हैरत अंगेज बिल्ली होती है। जब भी हम नाश्ता कर रहे होते हैं ना, तो ये वाली बिल्ली आकर जो है ना वो हमारे सामने बैठ जाती है। मुझे इस पर शक हो गया है कि ये बिल्ली स्मगलर है, ये वही तो नहीं है जो श्रीलंका से जो है वो भागी है। तो ये भी हम जो है वो पता करवाते हैं इसके बारे में कि ये कहीं वो बिल्ली तो नहीं है जो हमारे ऑफिस में आके बैठ गई है श्रीलंका से डायरेक्ट यहाँ पे। बहरहाल जी, साइंस एंड टेक्नोलॉजी के हवाले से बात करते हैं। बिल्ली की तो बात हो गई है, हैरानकुन बात थी मेरे लिए कि ये बिल्ली स्मगलर है, और इस तरह की बिल्लियां जो है वो मंशियात जो है वो पहुंचाती हैं। बहरहाल इस तरह की बिल्ली हमारे ऑफिस में भी है, उसको पे भी जरा गौर करें कि वो कहाँ किधर जो है वो इस टाइम जो है वो मौजूद है। साइंस एंड टेक्नोलॉजी के हवाले से बात करते हैं जनाब। वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने वाले अमरीकी शहरी का एक और एजाज। दुनिया में ऐसे लोग कसरत से पाए जाते हैं जो अपने कारनामों से ना सिर्फ दुनिया को हैरान कर देते हैं बल्कि परेशान भी कर देते हैं। गैर मुल्की खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक अमरीकी रियासत एडहोआ से ताल्लुक रखने वाले नामी करतबबाज ने अपनी बीवी की मदद से एक के ऊपर एक टी शर्ट्स पहनी और यूं 30 सेकंड में 18 टी शर्ट्स पहनकर एक आलमी रिकॉर्ड कायम कर दिया, दुनिया को हैरत में मुब्तला कर दिया। नासा के खलाबाजों की भी जो है वो हवाले से भी जो खबर है, हर ये तो दूसरी खबर है, ये मैं बाद में आपको बताऊंगी, लेकिन वाकई ये मैंने इंटरेस्टिंग सी जो है वो न्यूज देखी है। इस शख्स ने क्या किया है कि तकरीबन 30 सेकंड में 18 टी शर्ट जो है ना, टी शर्ट के ऊपर टी शर्ट पहनी है और अपनी बेगम की मदद से, और इन्होंने वर्ल्ड रिकॉर्ड जो है वो कायम किया है। पहले भी ये गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में इनका जो है वो नाम था, और अब इन्होंने जो है वो ये सिर्फ और सिर्फ 30 सेकंड में ये कारनामा जो है वो सर अंजाम दिया। ये आप देख सकते हैं, ये टी शर्ट्स जो है वो रखी हुई है, और ये 18 टी शर्ट्स है, और ये 18 टी
ٹی شرٹس پہننے کا جو ایک انہوں نے اپنے گھر میں جو ہے وہ یہ ریکارڈ قائم کیا ہے. ان کا نام جو ہے گینس بک آف ورلڈ ریکارڈ میں آیا ہے کہ 30 سیکنڈ میں 18 ٹی شرٹ, ایک ٹی شرٹ کے اوپر دوسری, تیسری کے اوپر تیسری, اور اسی طرح 18 ٹی شرٹس جو ہیں وہ انہوں نے پہنی ہیں. ایک انٹرسٹنگ نیوز جو ہم نے آپ کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کی. اور اس طرح کے کارنامے جو ہے وہ باہر کے لوگ کرتے رہتے ہیں, ان کو پتا ہے کہ ہم نے اپنے آپ کو بیزی کیسے رکھنا ہے. پاکستان کے لوگ کیا کرتے ہیں, یہاں پاکستان سے مجھے کبھی کوئی انٹرسٹنگ نیوز نہیں ملتی. میں اکثر کہتی ہوں پاکستان سے کوئی انٹرسٹنگ نیوز ہے تو میرے پروڈیوسر بڑے مسکرا کے مجھے جواب دیتے کہ نہیں, تو وہ ظاہری بات اس لیے دیتا ہے کہ پاکستان سے صرف چگلیاں ہی ہوتی ہیں, انٹرسٹنگ نیوز نہیں ہوتی, کیونکہ یہاں پہ صرف لوگوں کو ایک دوسرے کی خیر اٹس اوکے, بات کہیں اور نکل جائے گی. انٹرسٹنگ جو ہے وہ نیوز کے علاوہ جو ہمارے پاس ایک اور انٹرسٹنگ نیوز بھی ہے آپ کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کرنے کے لیے. لیں جی, میں پاکستان کی بات کر رہی تھی تو چلے ایک بچے نے جو ہے وہ پاکستان میں بھی کارنامہ سر انجام دے ہی دیا ہے. اور سائنس کی جہاں تک بات آتی ہے تو اس میں انٹرسٹنگ یہ ہے کہ 9 سالہ پاکستانی طالبہ نے, ایک بچی نے جو ہے وہ کیمیائی دوری جدول مرتب کرنے کا نیا ریکارڈ قائم کر دیا ہے. اور گلف نیوز کے مطابق یہ 18 جولائی کو لاہور کی نتالیہ نجم ہیں جو انہوں نے گینس بک آف ورلڈ ریکارڈ جو ہے وہ قائم کیا ہے. یہ نتالیہ ہیں اور انہوں نے کیا کیا ہے کہ صرف 2 منٹ 42 سیکنڈ میں پیریاڈک ٹیبل کے عناصر کو برق رفتاری سے اپنی جگہ پر رکھ کر کم ترین مدت میں ان کو ترتیب کے ساتھ پیش کیا ہے. اور نتالیہ نے یہ کام 7 سیکنڈ سے کم مدت میں انجام دیا ہے. نتالیہ نے بھارتی پروفیسر میناکشی گراول کا ریکارڈ 7 سیکنڈ کے فرق سے توڑا ہے. اور اس کارنامے کو انجام دینے کے لیے انہوں نے خوشی سے نعرہ لگایا اور ایک ویڈیو میں گینس بک آف ورلڈ ریکارڈ کے ججوں نے ان کو سراہا بھی ہے. اس کے علاوہ طالبہ نتالیہ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میں غیر معمولی دلچسپی رکھتی ہیں اور وہ چاہتی ہیں کہ دنیا کے دیگر بچے بھی ان کے کام سے متاثر ہو کر سائنس اور ٹیکنالوجی اور انجینئرنگ اور ریاضی STEM کی جانب جو ہے وہ راغب ہو. تو یہ بہت اچھی بات ہے نتالیہ, آئی ریئلی اپریشیٹ یو. اور بہت اچھی بات ہے کہ آپ نے جو ہے وہ یہ ایک ایسی پروفیسر خاتون کا ریکارڈ توڑا ہے جن کا تعلق جو ہے وہ بھارت سے ہے, اور آپ نے ان سے کم سیکنڈ میں جو ہے وہ یہ کام کر کے جو ہے وہ دکھایا ہے, کیمیائی دوری جدول مرتب کیا ہے. اور یہ آپ دیکھ بھی سکتے ہیں کہ ان کے پاس جو ہے وہ ہے بھی. تو یہ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میں جو ہمارے بچے ہیں وہ کسی سے کم نہیں ہیں. عرفہ کریم کا نام جو ہے وہ IT میں جو ہے وہ بہت مانا اور جانا جاتا ہے. عرفہ ہماری بہت پیاری جو ہے وہ بچی تھی, لیکن انفارچونیٹلی ہمارے جو بچے بھی جو ہے وہ کسی بھی فیلڈ میں آگے آنے کی کوشش کرتے ہیں ان کے راستے روکنے کے لیے آگے بڑے لوگ کھڑے ہوتے ہیں. بہرحال لیکن ہمارے بچے جو ہے وہ اسی طریقے سے جو ہے وہ کام کرتے رہیں گے اور انشاءاللہ پاکستان کا نام روشن کرتے رہیں گے. تو پاکستان کے حوالے سے بھی ہمارے پاس جو ہے وہ یہ خبر آپ کے لیے جو ہے وہ موجود تھی. ایک آپ کو بڑی انٹرسٹنگ سی بات بتاؤں, اکثر ہم کام کر رہے ہوتے ہیں, ہم نے ہاتھوں میں رنگز پہنی ہوتی ہیں, جیسے مجھے بھی صرف رنگز پہننے کا جو ہے وہ بڑا شوق ہے. تو اکثر ہم کوئی کام کر رہے ہوتے ہیں تو ہماری رنگ جو ہے وہ کہیں گم ہو جاتی ہے, موڈ ہو رہا ہے, کوئی کچھ کر رہا ہے, کہیں رنگ گم ہو گئی ہے اور پھر رنگ کو جو ہے وہ ڈھونڈنے میں جو ہے وہ ہم لگ جاتے ہیں. ایسی ہی جناب ایک خبر میرے پاس یہاں پہ موجود ہے کہ 10 ماہ قبل کھونے والی انگوٹھی لہسن کے پودے کے تنے سے نمودار ہو گئی. ایسا کیسے ہوا, میں آپ کو اس کی تفصیل جو ہے وہ بتاتی چلوں کہ یہ باہر امریکی ریاست مین ہے جہاں پہ 12 میڈیسن کو کاپر نے اپنے گھر کے قریب کھیت میں لہسن کے پودے کی کاشت کے لیے بیج وہ مطلب ڈال رہی تھی, تو اس وقت ان کی ایک انگوٹھی جو ہے وہ کہیں گر کر کھو گئی. اب اس انگوٹھی کی انٹرسٹنگ سٹوری ہے. وہ انٹرسٹنگ سٹوری یہ ہے کہ اس انگوٹھی کی سب سے خاص بات یہ ہے کہ انگوٹھی میڈیسن کاپر کی دادی کی ملکیت تھی جو انہوں نے اپنے بیٹے کو دی تھی, اور اس کے بعد جو ہے یہ ان کے والد نے یہ انگوٹھی ویلنٹائن ڈے پہ اپنی اہلیہ کو پہنائی تھی. تو اہل خانہ نے خاندان میں نسل در نسل چلنے والی اس یادگار یہ انگوٹھی کو کی تلاش میں پورا گھر چھان مارا, ایک ایک چیز دیکھ لی, لیکن یہ انگوٹھی نہیں ملی. بہرحال جب وہ تھک ہار کر بیٹھ گئے اور ان کو اس انگوٹھی کے ملنے کی امید جو ہے وہ کوئی باقی نہیں رہی, تو پھر کھانے پکانے کے لیے درکار لہسن کو جب اپنی اگائی ہوئی فصل سے لینے کے لیے وہ گئی اور وہاں سے لہسن توڑنے لگی, تو اچانک سے ان کی نظر جو ہے تنے میں ایک چمکدار شے میں پھنسی ہوئی ایک چیز پر پڑی جو کہ انگوٹھی ہی تھی, ظاہری بات ہے. تو انہوں نے دیکھا اور اس خاندانی انگوٹھی کو جو ہے وہ پورے خاندان کی امیدیں جو ہے دوبارہ سے جو ہے وہ بھرا گئی. اور ایسے جو ہے انگوٹھیاں کئی دفعہ آپ کو جو ہے وہ پودوں میں سے بھی مل جاتی ہیں. جن کو گارڈننگ کا شوق ہوتا ہے وہ جب گارڈننگ کر رہے ہوتے ہیں یا کسی بھی جگہ پہ, یا آپ کپڑے نکال رہے ہوتے ہیں الماری سے, تو آپ کی انگوٹھیاں اندر رہ جاتی ہیں. تو یہ وہی والا حساب ہے کہ اس کے بعد بندہ اپنی انگوٹھیاں ڈھونڈتا پھرتا ہے. تو یہ انہوں نے جناب جو ہے وہ انگوٹھی جو ہے وہ ڈھونڈ لی ہے. اس کے علاوہ آج کی خبریں جناب اتنی ہی, لیکن آپ کو یہ بتا دیں کراچی کے موسم کے حوالے سے, کراچی کا موسم آج سے پھر سے بدلنے کی جو ہے وہ خطرے کی گھنٹی جو ہے وہ بجا رہا ہے. اور محکمہ موسمیات کی جانب سے پیشن گوئی بھی کر دی گئی ہے کہ رواں ہفتے میں, آنے والا جو ہفتہ ہے, اس میں شہر قائد میں طوفانی بارشیں ہوں گی جس سے فلڈنگ کا خطرہ بھی. اچھا مجھے بھی کراچی جانا ہے, تو اب یہ اگلے ہفتے میں ہی میرا بھی جو ہے وہ ٹور ہے کراچی کا, اسپیشلی میری جو ہے وہ کچھ انٹرویوز ہے جو مجھے کراچی سے جو ہے وہ کرنے ہیں. تو اس حوالے سے جو ہے وہ میں یہ دیکھ رہی ہوں کہ کراچی کا اگر ایسا حال ہوا تو ہم کیسے جا پائیں گے اور میں کیسے جو ہے وہ وہاں جاؤں گی. بہرحال دیکھتے ہیں کہ آگے محکمہ موسمیات میں کراچی کی جو سچویشن جو ہے وہ کیسی رہتی ہے. اللہ نہ کرے کہ بہت زیادہ جو ہے وہ اس طرح کی کنڈیشن ہو وہاں پہ. اور بتایا تو یہ گیا ہے کہ جمعرات سے ہفتے تک کراچی, حیدرآباد میں گرج
गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है और मानसून का सिस्टम खलीज बंगाल से सिंध और जनूबी पंजाब में जुमेरात की शाम या रात में दाखिल होगा। महकमा यानी कि जुमेरात आज जो है वो शाम या रात में जो है वो दाखिल हो जाएगा। और महकमे मौसमियात का ये भी कहना है कि हवा के कम दबाव के ज़रिए से जुमेरात से हफ्ते तक सिंध, जनूबी पंजाब और मशरकी बलोचिस्तान में मानसून हवाएं शिद्दत के साथ दाखिल होंगी, जिसके बायस जुमेरात की शाम या रात से हफ्ते तक कराची, हैदराबाद, ठट्टा, बदीन, थरपारकर, उमरकोट, मीरपुर खास, सांगड़, टंडू अलायार, मटियारी, टंडू, मोहम्मद खान, जामशोरो, दादू और शहीद बेनजीर आबाद में तेज हवाओं के साथ गरज चमक के साथ जो है वो तूफानी बारिश के जो है वो इम्कानात जो है वो हो सकते हैं, बल्कि होंगे। तो अब ये दुआ अगर हम करें तो शायद जो है वही चीज़ें जो है वो रुक जाएं, क्योंकि जाहिरी बात है जिन लोगों ने कराची की तरफ जो है मूव करना है मेरी तरह, उनके लिए ज़रा ये क्रिटिकल और ज़रा ख़तरनाक किस्म की जो है वो खबर है। तो अल्लाह करे कि बेहतरी कुछ आ जाए। और अगर आज जुमेरात की जो है वो रात को जो है वो इसी तरह से जो हवाओं का दबाव कम रहने की वजह से वहाँ पे बारिशों का सिलसिला जो गरज चमक के साथ शुरू हो गया, तो फिर देखेंगे कि आगे जो है वो क्या हालात और वाक़यात है। बहरहाल जी, ये तो थी आज की जो है वो हमारी न्यूज़ जो मैंने आपके साथ जो है वो शेयर की। लेकिन एक और अहम खबर भी मेरे पास है अयान अली के हवाले से। अयान अली मॉडल है, आपको पता है, आप सब उन्हें जानते हैं और बेहतर तौर पे उनसे वाकिफ़ हैं। अयान अली मुझे भी बड़ी पसंद है। तो अयान अली का 5 साल बाद पहला म्यूजिक एल्बम रिलीज हो रहा है और अयान अली ने ट्विटर पर अपने एल्बम का लिंक भी शेयर कर दिया है, जिसमें तमाम गाने मौजूद हैं। इसके अलावा उन्होंने कहा है कि इनके एल्बम की ऑफिशियल जो मैंडेड वीडियो है, ऑफिशियल म्यूजिक जो बहुत जल्द जो है वो, अच्छा मैंने जब पहली दफ़ा जो है वो मॉडल्स को देखना स्टार्ट किया, तो अयान को जब मैंने पहली दफ़ा देखा तो आई एम रियली मतलब एक कहते हैं ना कि आपकी आंखें खुली की खुली रह जाती हैं। एक्साइटेड भी हुई मैं बहुत ज़्यादा जो है वो इनको देखी। इनकी पर्सनालिटी बहुत ही अच्छी है, आई लाइक हर वेरी मच। तो इनकी हेयर स्टाइलिंग, इनका मेकअप, इनकी ड्रेसिंग ये बहुत अच्छी है। बहरहाल इनका जो भी सिलसिला रहा और जो भी इनके हवाले से जो है वो इश्यूज बने, जब इंसान ज़्यादा खूबसूरत होना तो वो गलत फैसले भी कर लेता है, ये मानने वाली बात है। एज अ माहिर नफ्सियात में ये बात कर रही हूँ कि और फिर खलूस की वहाँ पर ऑलरेडी कमी होती है, तो फिर बंदा अपने आप को जो है वो ढूंढता है कुछ ऐसी जगहों पर, ऐसी चीज़ों पर जहाँ से वो अप होने की कोशिश करे। हालांकि मॉडलिंग में बड़ा वास्ट इनके पास जो है वो टाइम था, लेकिन बहरहाल फिर भी अब ये म्यूजिक एल्बम जो इनका रिलीज हुआ है कि वाज़ेह रहे, अयान अली को 14 मार्च 2015 को इस्लामाबाद बेनजीर इंटरनेशनल एयरपोर्ट से $5 लाख से ज़ायद डॉलर्स दुबई स्मगल करते हुए गिरफ्तार किया गया था। बड़ा इसका जो है वो केस चला, बड़े मामलात हुए और फिर अदालत ने इन्हें जमानत पर रिहा किया, जिसके बाद वो बैरून मुल्क चली गई। लेकिन दर्जनों बात तलबी के बावजूद भी अयान अली करेंसी स्मगलिंग केस में अदालत में पेश नहीं हुई, जिसके बायस अयान अली को इश्तिहारी करार दिया जा चुका है और इनका अपार्टमेंट भी जब्त किया जा चुका है। ये सब कुछ होने के बावजूद भी अयान अली का 5 साल बाद पहला म्यूजिक एल्बम रिलीज हो रहा है। अब देखना यह है कि अदालती कार्रवाई या और मामला जो है वो किस तरह से जो है वो ये हैंडल करेंगी और इतने डॉलर जो है वो वहाँ ले जाने के लिए। अब बंदा जाहिर है कि किसी के साथ आप रिलेशन में या वैसे जो है वो इंटरेस्टेड हो या इन टच हो, तो आप उसको जो है वो मदद करने की जज्बा रखते हुए जो है वो कुछ भी करने के लिए जो है वो तैयार हो जाते हैं। और हमारे कम से कम आर्टिस्टों को, मॉडल्स को, एंकर्स को, सिंगर्स को ये ख्याल रखना चाहिए कि हमारी जो एक लाइफ है वो एक पब्लिक प्रॉपर्टी है और हम कुछ भी ऐसा गलत करते हैं तो वो फौरन से जो है वो पब्लिक में जो है वो आ जाता है और ये चीज़ें फिर हमारी जो है वो इज्जत का तो बाइस बनती नहीं है। लेकिन बहरहाल फिर वहाँ पे खूबसूरती भी और हर चीज़ जो है वो डाउन हो जाती है और आपकी जो एक नेगेटिविटी है वो ऑन हो जाती है। जो लोग आपको पसंद करते हैं वही लोग आपको जो है वो नापसंद करना शुरू कर देते हैं। लेकिन बहरहाल जितना भी अयान अली के साथ हुआ या जो भी मामलात हुए वो सबके सामने थे। अब उन्होंने दोबारा से इस लाइफ में आने का फैसला कर लिया है, लाइमलाइट में आने का फैसला कर लिया है और होप फॉर द बेस्ट के अब इंशाल्लाह दोबारा से जो है वो हम अयान अली को मुख्तलिफ किस्म के स्टाइल्स में, मुख्तलिफ किस्म की जो है वो जगहों पर चीज़ों में जो है वो देखेंगे, क्योंकि अयान अली एक अच्छी मॉडल है, एक अच्छा काम करने वाली शख्सियत है, खूबसूरत हैं और इसके अलावा एलिगेंट हैं, पढ़ी लिखी हैं। तो ये तमाम चीज़ें जो है वो एक मॉडल में बहुत कम जो है वो पाई जाती हैं। और मॉडल्स भी बहुत अच्छी हैं हमारे पाकिस्तान की, लेकिन अयान अली का शुमार जो है वो अच्छी बेस्ट मॉडल्स में जो है वो होता है और इन्होंने जो भी ब्रांड किया है वो सुपर डुपर जो है वो हिट हुआ है। सबसे बड़ी बात जो है वो ये है। बहरहाल जी, ओवरऑल कल आप लोगों ने ये तो थी आज की हमारी जो है वो खबरें, इंटरेस्टिंग न्यूज़, साइंस एंड टेक्नोलॉजी से इंटरनेशनल न्यूज़ और साथ ही हमारी पॉलिटिकल और सोशल न्यूज़, ये तमाम न्यूज़ जो है वो मैंने आपके साथ जो है वो अपने पहले सेशन में जो है वो कंप्लीट करनी होती है। आपको
बतानी होती हैं। तो आज मैंने आपको सारी ये जो बताई हैं चीज़ें और हमने जो है वो ये सारी चीज़ें जो वो शेयर की हैं, इसकी सबसे बड़ी अहम वजह ये भी है कि क्या हो रहा है, पूरी दुनिया में क्या हो रहा है, मामलात और हालात जो है वो किस तरफ जा रहे हैं। तो कश्मीर की सूरत हाल जो है वो हम सबके सामने है। यौम एहतिसाल के तौर पर जो है वो कल का दिन तो मना लिया गया, लेकिन अब आने वाले वक्त में एक एक दिन हर पल और मजीद जो है वो सख्ती इख्तियार कर रहा है, क्योंकि जब भी इस तरह का कोई दिन आता है, पूरी दुनिया जब भी कश्मीरियों से यकजहती की बात करती है, तो जो पहले दिन जो गुजरा होता है या अगले आने वाले दिनों में भारतीय फौज जो है वो वहां पर मजीद सख्ती कर देती है, मजीद उन लोगों को जो है टॉर्चर करते हैं। पूरी दुनिया कश्मीरियों का नाम ले रही होती है, उनके लिए जो है वो मोहब्बत का इजहार कर रही होती है, और वो उस मोहब्बत से जेलस फील होके अपने आप को जो है वो अपनी नफरत का इजहार जो है वो उन कश्मीरियों पर जुल्म ढाकर करते हैं। तो इस चीज को भी पूरी दुनिया को जो है वो देखना चाहिए कि हमारी इतनी ढेर सारी मोहब्बत भी उनके लिए जो है वो मुसीबत बन रही है वहां पर, कि कुछ ऐसा हमें करना चाहिए, कोई ऐसा हमें बीच का रास्ता निकालना चाहिए, कोई ऐसा हमें प्लानिंग करनी चाहिए, कोई ऐसी हमें चीजें जो है वो अपने साथ जो है वो अटैच करनी चाहिए कि जिससे हम कश्मीरियों की मदद कर सकें, और जिससे भारतीय जो फोर्सेस वहां भारतीय गुंडे मौजूद हैं उन्हें ये एहसास हो सके कि जब हम ये काम कर रहे हैं तो हमें इसका उल्टा जो है वो नुकसान हो रहा है, और वो जुल्म करने की बजाय किसी शर्मिंदगी में या किसी ऐसी चीज में मुब्तला हो जाएं कि जिससे वो उन पर जुल्म करने के काबिल ही ना रहें। अब ऐसा क्या प्लान हो सकता है? ये सिर्फ और सिर्फ मुस्लिम उम्मा एक जगह इकट्ठे होकर, मुस्लिम ममालिक, मुस्लिम कंट्रीज एक जगह इकट्ठे होकर ये फैसला कर सकती हैं। तैयब उर्दगान जो है वो ये काम जो है वो कर सकते हैं, तमाम कंट्रीज के जो है वो बड़े बादशाहों को एक जगह पर जो है वो इकट्ठा करें। असल में मुसलमानों के साथ प्रॉब्लम यही रही है हमेशा से, मुसलमान बड़े बड़े बादशाह गुजरे हैं, लेकिन हिस्ट्री उठा के देख ले, तारीख उठा के देख ले, मुगल जितने भी लोग हैं वो बर्बाद हुए हैं सिर्फ अपनी गफलत की वजह से। और गफलत किस चीज की? कि आपने टाइम पे काम करने को जो है वो पजीराई दी ही नहीं, आपने टाइम पे काम करने का सोचा ही नहीं। आपके पास दुनिया की बेशुमार दौलत है, महल है, जो है वो नौकर चाकर हैं, तो आपके लिए अगले दिन की कोई अहमियत है ही नहीं। अगले दिन को क्या प्लान करना है, किससे क्या, यहाँ तक जो है वो हिस्ट्रियां जो है वो हमें बताती हैं। और हिस्ट्री जो है वो ये बताती है कि ऐसा भी हुआ कि जंगें छिड़ गई और दुश्मन जो है वो आगे महल के बाहर तक खड़े हो गए और बादशाह सलामत जो है वो सो रहे हैं, और बादशाह सलामत की सारी जो खलकत है, जो सारी टीम है, वो कह रही है बादशाह सलामत हमारे ऊपर जो है वो अटैक हो गया, और बादशाह सलामत को खबर ही नहीं है। ये वो वाले बादशाह सलामत जो है ना वो हमें नहीं चाहिए। हमें ऐसे जो है वो इस टाइम पे जो है वो लीडर चाहिए जो इस मुल्क को नहीं बल्कि पूरी दुनिया को, पूरे आलम इस्लाम को साथ लेकर जो है वो चल सके। और हम समझते हैं कि तैयब उर्दगान जो है वो एक ऐसे लीडर बनकर सामने आए हैं कि जो इस चीज को समझते हैं कि तमाम मुस्लिम कंट्रीज को एक जगह इकट्ठे होना चाहिए, और टर्की अहम किरदार अदा कर सकता है अगर चाहे तो। और सऊदी अरब जो इस वक्त जो है वो बहुत मामलात इस तरह के हैं कि उनके अमेरिका के साथ और भारत के साथ बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं। इन ताल्लुकात को खाक में मिलाकर आपको मुसलमानों के लिए आवाज बुलंद करने की जरूरत है, और ये जरूरत इसलिए है कि इस वक्त जो मुसलमानों पर जुल्म हो रहा है उसके सबसे बड़े जो जिम्मेदार है ना वो वहां से भी जो है वो लोग हैं। ये अगर वहीं से जो है वो सख्ती जो है वो हो जाए ना, तो आई एम डैम श्योर कि मुसलमानों पर ये जो जुल्म और ज्यादती है ना ये बंद हो जाए। तो इसी वाले से जो है वो हम आज बात भी करेंगे, हमारी स्टोरी के वाले से हम मुख्तलिफ जो है वो चीजें भी बात करेंगे। इंडिया ने जो ये एक भारत ने काम किया है, बाबरी मस्जिद की जगह मंदिर बना दिया है, और हमारे वजीर आजम पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब इस्लामाबाद में एक मंदिर की बुनियाद जो है वो रखने जा रहे हैं, मंदिर बनेगा। क्यों कर रहे हैं हम ये सब कुछ? किस चीज का हम जो है वो उनको जो है वो कह रहे हैं कि हम भाई बंदी? किस चीज की भाई बंदी? कुरान ये चीज की तस्दीक कर चुका है। आप कुरान का तर्जुमा जो है वो पढ़ लीजिए, कुरान पाक ये साफ और वाज़ेह अल्फाज में कहता है कि हिंदू तुम्हारे कभी भाई नहीं हो सकते, जो मुनाफिक है, जो काफिर है, वो कभी तुम्हारा नहीं हो सकता, वो कभी तुम्हारा दोस्त नहीं हो सकता। तुम एक थाली में जितना मर्जी खाओ वो तुम्हारी थाली में छेद करेगा। जब अल्लाह और उसके रसूल ने हमें ये हुक्म दे दिया है तो फिर हमें इस चीज की समझ नहीं आ रही कि हमारे भाइयों के साथ जिन्हें जानवरों की तरह काटा जा रहा है, पीटा जा रहा है, जिन्हें कश्मीर में जुल्म और बर्बरियत का निशाना बनाया जा रहा है, जहां भारत में मुकीम मुसलमानों पर जो है वो जुल्म और ज्यादती की जा रही है, वहां पे हम जो है वो यहाँ पर इस्लामाबाद में मंदिर बनाने की तैयारियां कर रहे हैं। मस्जिद तो आपसे बनती नहीं है, मंदिर बनाने के लिए जो है वो आप तैयार है। हम इस चीज पर इस चीज को मुजम्मत करते हैं इस चीज की, और ये मंदिर नहीं बनने चाहिए, कोई जरूरत नहीं है। आप देखें कि हजरत इब्राहिम ने बुत तोड़े, खाना काबा को साफ किया, बुतों को गिराया, और आज हम क्या कर रहे हैं कि हम बुत रखने की तैयारियां कर रहे हैं।
کہ اللہ نے حکم دیا کہ اسلام کو پھیلاؤ, روشنی پھیلاؤ, اندھیروں سے اور یہ بتوں سے اور ان چیزوں سے نکلو, اور آپ اس مندر میں جو ہے وہ گھنٹی لگا کے جو ہے وہ گھنٹی بجانے کے لیے جو ہے وہ مندر بنا رہے ہیں. تو یہ گھنٹیاں مت بجائیں, کیونکہ جب اوپر سے گھنٹی بجی نا تو پھر وہ ٹکا کے بجے گی. تو اس وجہ سے جو ہے وہ ہمیں یہ سوچنا ہے کہ ہم مسلمان ہیں, اور اگر ہم مدینے کی ریاست کی بات کرتے ہیں تو مدینے کی ریاست میں مندر بنانے کے کام ہو رہے تھے یا مسجد بنانے کے کام ہو رہے تھے, اور وہ اسلام کو پھیلانے کی جو ہے وہ بات ہو رہی تھی مدینے کی ریاست میں, یا ہندوؤں کے مذہب کو پھیلانے کی بات ہو رہی تھی. یہ تھنک اباؤٹ اٹ کہ ہم کیا کر رہے ہیں. اس بات پر ہم کوشش یہ کرتے ہیں کہ ہم آن کال جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے کوئی ایسے اسپوک پرسن جو ہمیں جوائن کرے, اس وقت ہم ان سے جو ہے وہ بات کرنے کی کوشش کریں گے. لیکن ظاہری بات ہے کہ آن کال آنے میں بھی لوگوں کو جو ہے وہ ٹائم لگتا ہے, تو جیسے ہی ان سے ہمارا رابطہ ہوگا تو ہم جو ہے وہ ان سے جو ہے وہ اس بات کرنے کی جو ہے وہ کوشش کرتے ہیں کہ ہمیں بتائیں کہ کیا ہو رہا ہے. ایک اتنا بڑا سانحہ ہو گیا کہ وہاں کی عدالت نے, بھارت کی عدالت نے جو ہے وہ رام مندر بنوا دیا, بابری مسجد کو جو ہے وہ شہید کروا کے, اللہ کے گھر کو جہاں پہ نمازی نماز پڑھنے, اللہ کی عبادت کرنے جو ہے وہ جاتے تھے, وہاں پہ اب گھنٹیاں بجا کریں گی, وہاں پہ دودھ جو ہے وہ ضائع ہوگا, وہاں پہ بے حرمتی ہوگی, وہاں پہ جو ہے وہ منگلم بھگوانم ہوگی, اور یہ ساری چیزیں جو ہے وہ وہاں پہ جو ہے وہ چیزیں ہوں گی. تو یہ کیا ہو رہا ہے؟ مطلب ہم, آپ ٹھیک ہے, آپ کا اپنا مذہب ہے, آپ جو مرضی کریں, آپ کا اپنا عقیدہ ہے, آپ جس طرح مرضی جو اپنی عبادتیں کریں, لیکن کسی کی عبادت گاہ کو گرا کر وہاں اپنی عبادت گاہ جو ہے وہ قائم کرنا, یہ تو کوئی انسانیت والی بات نہیں ہے. اگر آپ مسجدوں کو گرا کر مندروں کی تعمیر کریں گے تو اس سے آپ کیا ثابت کریں گے کہ ساری دنیا ہندو ہو گئی ہے, مسلمان جو ہے وہ ختم ہو گئے ہیں؟ ایسا نہیں ہوگا. تاریخ بتاتی ہے اور تاریخ بتائے گی. ہماری یہ انڈیکیشنز موجود ہیں کہ ایک دن دلی تک پاکستان کا جھنڈا لگا ہوگا, اس سے بھی آگے, اور انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے وہ بہت جلد جو ہے وہ یہ تمام چیزیں فتح ہم کر لیں گے. آپ کر لیں, آپ نے جو کرنا ہے. اسلام کا جھنڈا, اسلام کا علم سر بلند ہے, کیونکہ ہماری تاریخ ہمیں بتاتی ہے, ہمارا ایمان ہمیں بتاتا ہے کہ ایک دن یہ سب کچھ ہو جائے گا. اللہ اور اس کے رسول کا جو ایک عقیدہ ہمارے ساتھ ہے, ایمان ہمارے ساتھ ہے, ہم اس چیز کو جو ہے وہ سامنے رکھتے ہوئے جو ہے وہ چلتے ہیں, اور ہمارے حکمرانوں کو آج اس چیز کی بہت سخت ضرورت ہے. میری اپیل ہے وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب سے بھی کہ پلیز تھنک اباؤٹ اٹ, آپ اس پر دوبارہ غور کیجئے. اس سے بہت کرٹیسائز کیا جا رہا ہے, سوشل میڈیا پہ اس کو جو ہے وہ بہت زیادہ جو ہے وہ ہائی لائٹ کیا جا رہا ہے کہ وزیر اعظم کو ایسا نہیں کرنا چاہیے. آپ جس بھی جذبے کے تحت یہ کام کرنا چاہتے ہیں, آپ اس جذبے کو دبا کے یہ کام مت کریں, کیونکہ اس سے آپ کی پارٹی کو, آپ کو کوئی پذیرائی ملنے والی نہیں ہے, کوئی محبت ملنے والی نہیں ہے, الٹا آپ لوگوں کی نفرت کا باعث بن جائیں گے. تو ہم نہیں چاہتے کہ ایک اچھا لیڈر جو مسلمانوں کے لیے جو ہے وہ نکلا ہے, جو اپنے عوام کے لیے نکلا ہے, جس کے دل میں سچائی ہے, جس کے دل میں جو ہے وہ غریبوں کا درد ہے, جو خود تو کبھی غریب نہیں رہا لیکن وہ کہتا ہے کہ اس کو غریبوں کا درد جو ہے وہ محسوس ہوتا ہے, جس نے ہمیشہ برانڈ سے نیچے جو ہے وہ بات نہیں کی, جس کی ساری زندگی جو ہے وہ باہر گزری, اسے شاید یہ اندازہ ہو کہ ایک غریب کے پیٹ میں اگر روٹی نہیں ہوگی تو اس کی کیفیت کیا ہوگی. یہ تو اب عمران خان صاحب بھی بتا سکتے ہیں, میں تو نہیں بتا سکتی اس چیز کو, کیونکہ ہماری تعلیم جہاں تک ہمیں بتاتی ہے یا ہمارا تجربہ ہمیں بتاتا ہے وہ تو یہی ہے کہ ایک دوسرے انسان کا درد وہی سمجھ سکتا ہے جس کا پیٹ خالی ہو, بھوکے کی تکلیف وہی سمجھ سکتا ہے, درد کو, بخار کو, تکلیف کو دوسرے کی وہی سمجھ سکتا ہے جو اس چیز سے گزرا ہو. جو گزرا ہی نہیں, جس کو وہ دور ملا ہی نہیں, جس نے وہ چیزیں دیکھی ہی نہیں, وہ غریب کو کیسے سمجھ سکتا ہے؟ پتہ نہیں, ہماری عوام کو بھی سمجھ نہیں آتی, اور شاید ہم بھی سمجھنے سے قاصر ہیں کہ کیسے ہو سکتا ہے, ہاؤ کین دس پاسبل. یہ ایک تاریخ الٹی کیسے ہو سکتی ہے کہ جس نے ساری زندگی جو ہے وہ پیسے میں گزاری ہو, ایک اپنے آپ کو جو ہے وہ برانڈ میں گزاری ہو, دنیا نے واہ واہ کی ہو, ہمیشہ کندھوں پہ اٹھایا ہو, اس کو کیسے پتا ہوگا کہ جس کے پاس گاڑی نہیں ہے, جس کے پاس سواری نہیں ہے, اس کا آنا جانا کتنا مشکل ہے. اس کو کیسے پتا ہوگا کہ اگر ایک شخص کو جو ہے وقت کی روٹی نصیب نہیں ہوتی تو اس کی جو ہے وہ کیا کیفیت ہو جاتی ہے. اس کو کیسے پتا ہوگا کہ کسی کے گھر میں کوئی بیمار اگر بیٹھا ہے تو دوائی لینے کے پیسے نہیں ہیں, تو اور وہ سفید پوش آدمی ہے, وہ کسی کے آگے ہاتھ بھی نہیں پھیلا سکتا, تو اس وقت اس کی کیا کیفیت ہوگی. یہ ساری کیفیات سمجھ وہی بندہ سکتا ہے جو ان سب کیفیات سے گزرا ہو, ان سب چیزوں سے آگے کی طرف جو ہے وہ چلا ہو. تو یہ چیزیں جو ہے وہ بڑی میں سمجھتی ہوں کہ اہمیت کی حامل ہے. اگر وزیر اعظم صاحب یہ ساری چیزیں سمجھتے ہیں تو یہ بڑی اچھی بات ہے کہ وہ سمجھتے ہیں. سب کچھ ہونے کے باوجود بھی اگر ان کو جو ہے وہ غریب کا اتنا درد محسوس ہوتا ہے, تو پھر اگر ہم پاکستان تحریک انصاف والوں کے ساتھ ایسی بات کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں جی آپ ہم پر الزام لگا رہے ہیں, آپ ہمارے لیڈر پر الزام لگا رہے ہیں. ہم کسی پر الزام نہیں لگا رہے, ہم سوال پوچھ رہے ہیں. میرا مقصد یہاں سوال پوچھنے کا ہے کہ مجھے اس کا جواب دیا جائے کہ یہ مندر کیوں قائم کیا جا رہا ہے, اس مندر کے پیچھے کیا ریزن ہے.
कश्मीर हाईवे का नाम आपने श्रीनगर हाईवे कर दिया, चले जी आपने कर दिया, ओके। आपने जो है यौम इत्तिसाल के तौर पे कश्मीरियों से यौम यकजहती कर दिया, आपने मोहब्बत का इज़हार कर दिया, वहां पे उन पे जुल्म बर्बरियत जो है वो बढ़ गया, उन्होंने वहां पर उनको जो है वो मजीद जो है वो टॉर्चर जो है वो करना शुरू कर दिया, मासूम छोटे छोटे बच्चों को उठाकर जो है वो ले गए, माँ बाप की चीखों पुकार, आहो बका, खवातीन की बेहुरमती, हर चीजें वहां पर चल रही है। कौन सा ऐसा जुल्म है जो नहीं चल रहा? और जब पूरी दुनिया कश्मीरियों के लिए आवाज उठाती है, वहां पे जुल्म बढ़ा दिया जाता है। जब मुसलमानों के लिए आवाज उठाई जाती है तो भारतीय में जो बसने वाले मुसलमान है उन पे जुल्म के पहाड़ तोड़े जाते हैं, जवान लड़कों को जो है बाहर निकाल के डंडों से जो है मार पीट के जो है वो उनको शहीद किया जा रहा है। ये तमाम इसी दुनिया में हो रहा है और हम अपनी आंखों से देख रहे हैं। तो एक लीडर होने के नाते, एक मुसलमान होने के नाते, चले जी मदीना की रियासत को बनाने की खातिर आप पहले मुसलमानों का दिल और मुसलमानों के साथ जो मामलात हो रहे हैं उस पर तो आवाज उठा ले सही तरह। पहले यहाँ पे उनकी चीजें बैन की जाएं। इंडिया से आने वाली तमाम चीजें पाकिस्तान में तो क्या तमाम मुस्लिम कंट्रीज में बैन होनी चाहिए। मेरा ये मुतालबा है अपने प्रोग्राम के थ्रू, जो कि मैं रिटर्न पीएम तक भी जो है वो पहुंचाऊंगी कि हमारा ये मुतालबा है कि इंडिया से आने वाली तमाम चीजें बंद की जाएं और उनके अल्टरनेट जो है वो पाकिस्तान में बनाए जाएं। और अगर आप पाकिस्तान से नहीं बना सकते तो फिर कोई ऐसी कंट्री जो हमारी दोस्त कंट्री है वहां से हम जो है वो चीजें जो है वो मंगवा सके, लेकिन हम इंडिया की कोई प्रोडक्ट इस्तेमाल ना करें, क्योंकि अगर हमारे मुसलमान भाई जो है वो सिसक कर अपनी जानों के नजराने दे रहे हैं तो हमें शर्म आनी चाहिए कि हम इंडियन प्रोडक्ट इस्तेमाल कर रहे हैं, इंडियन ऑयल सर में लगा रहे हैं, इंडियन जो है वो साबुन इस्तेमाल कर रहे हैं, इंडियन क्रीम इस्तेमाल कर रहे हैं। ये सब चीजों का बाइकआउट कीजिए। मैं इंडियन पैनकेक इस्तेमाल करती थी, आपको मैं अपनी बात बता देती हूँ कि इंडियन पैनकेक इस्तेमाल करती थी, मैंने वो भी इस्तेमाल करना छोड़ दिया। पता नहीं अंदर एक सिचुएशन हुई कि नहीं, इंडिया का नाम जिस चीज के नाम के साथ जुड़ा हुआ है वो इस्तेमाल ही नहीं करनी, उसका बाइकआउट कर दें। बेशक वो पाकिस्तान में ही बन रहा है, इंडिया से नहीं आ रहा, पाकिस्तान में ही बन रहा है, बट उसका बाइकआउट कर दें कि इंडिया का नाम जिस चीज के साथ जो है वो जुड़ा होगा, एक मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी जो है वो कभी भी उस चीज को जो है वो लेने के लिए जो है वो नहीं होगा। तो ये सारी चीजें जो है वो हमारे साथ जो है वो हो रही हैं, मामलात हो रहे हैं, हालात हो रहे हैं। लेकिन अभी मुझे यहाँ पर ब्रेक लेनी है क्योंकि आज का जो मेरा एक बड़ा जज्बाती किस्म का जो है वो प्रोग्राम है, उसकी वजह यह है कि शायद कोई भी मुसलमान ये बर्दाश्त नहीं कर सकता कि मस्जिद की जगह जो है वो मंदिर बना दिए जाएं। और ये भी हुआ और फिर जुल्म ये हो रहा है कि इस्लामाबाद में भी मंदिर बन रहा है। तो ये क्या हो रहा है और ये हम किस तरफ जा रहे हैं? मंदिरों पे मंदिर बना रहे हैं, मस्जिदों पे मंदिर बनवा रहे हैं और हम खामोश हैं और हम सिर्फ एक जस्ट आवाज उठाकर जो है वो हम अपनी आवाज को जो है वो आगे तक ले जाने की कोशिश नहीं करते हैं। तो हम ये क्यों कर रहे हैं? अपोजिशन के लोगों से भी बात करेंगे इस पर, अपोजिशन जो जमाते हैं उनके भी रहनुमाओं को ऑन कॉल लेने की कोशिश करेंगे। लेकिन अभी हम ब्रेक लेंगे, ब्रेक के फौरी बाद जब वापस आएंगे तो फिर इंशाल्लाह इन तमाम चीजों को जो है वो डिस्कस करेंगे। आप हमारे साथ रहिएगा, देखते रहिए गुड मॉर्निंग टुडे खान। और जैसे कि मैंने आपको बताया था ब्रेक पे जाने से पहले कि हम इस हवाले से बात करेंगे कि बाबरी मस्जिद को जो मंदिर बनाने के लिए आज जो कोशिशें जो है वो की जा रही हैं और जिस तरह से वहां पर जो है वो संगे बुनियाद जो है वो रख दिया गया है। 1992 में मुश्तल हिंदुओं ने इस बाबरी मस्जिद को जो है वो शहीद किया था और उस वक्त जो है वो उनका ये मुतालबा था कि ये हमारी जगह है। एक तो हिंदुओं की हमेशा से ही ये मुतालबा होता है कि जो मुसलमानों की जगह है ना वो हमारी जगह है। और ये जिस तरह से जो भी कोई आपके पास कोई अच्छी चीज देख ले और उसको कहे कि ये मेरी चीज है, ये तुम्हारी चीज नहीं है, ये इस तरह के मामला जो है वो हमेशा से देखने में आए हैं। और यहाँ पर भी इतने बड़े मामले में भी ये उम्मीद नहीं की जा रही थी कि भारत की जो अदालतें हैं वो इतना जो है गैर जिम्मेदाराना फैसला देंगी, लेकिन उन्होंने ये फैसला दिया और इस जगह को जो है वो मस्जिद को शहीद करके यहाँ पे मंदिर की तामीर जो है वो शुरू करवाई और की गई और इसका संगे बुनियाद जो है वो रख दिया गया है। अब ये भारतीय शहर अयोध्या है और इसमें राम मंदिर के संगे बुनियाद की तकरीब हुई है, जिसमें भारतीय वजीर आजम ने राम मंदिर की तकरीब में शिरकत की है और मोदी ने राम मंदिर का संगे बुनियाद रख दिया है। सेकुलर रियासत के दावेदारों ने इस्लाम दुश्मनी का खुलकर सामना किया है और इस्लाम दुश्मनी जो है वो इससे खुलकर सामने आ चुकी है। अगर ये मंदिर के संगे बुनियाद की तकरीब में आए भारतीय वज़ीर आज़म इस कदर खौफजदा थे कि अयोध्या को मुकम्मल तौर पर सिक्योरिटी इदारों ने घेर रखा था। सिक्योरिटी इतनी ज्यादा वहां टाइट थी कि शायद इस मोदी को वहां पर आते हुए भी जो है वो बड़ी डर और खौफ महसूस हो रहा था कि कहीं मुसलमानों की तरफ से जो है वो इनके साथ कोई ऐसा सलूक ना जो वो किया ना जाए। तो ये मुजाहिरीन जो है सड़कों पर मुसलमानों के खिलाफ नारे लगाते रहे और पाकिस्तान की जानिब से राम मंदिर की तामीर की शदीद अल्फाज में मुजम्मत भी की गई है। दफ्तर खारजा की जानिब से बयान में कहा गया है कि भारतीय जो ये किए गए हैं या किसी तौर पे भी जो है वो काबिले कबूल नहीं है। इससे मुस्लिम दुश्मनी खुलकर सामने आ गई है। तो अब इस पर जो है वो
हमारी जमातों का क्या रद्द अमल है? ये इतना बड़ा जो एक वाकया हो गया, इस पे पाकिस्तान की हुकूमत को इस वक्त क्या करना चाहिए था जो नहीं कर पाए? इस वक्त आलम इस्लाम को क्या करना चाहिए था जो नहीं कर पाए? इस पे बात करने के लिए हमारे साथ ऑन कॉल मौजूद हैं फरीद पराचा साहब, रहनुमा है जमात इस्लामी के, जो हमें बेहतर तौर पर इस पे जो है वो बात कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम फरीद पराचा साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। सर ये इस्लाम दुश्मनी जो सामने आई है, मोदी का जो ये एक कारनामा जो है वो सामने आया कुछ अर्सा पहले और संगे बुनियाद भी रख दिया गया और अभी जो है वो मंदिर की तामीर भी शुरू हो गई, आप इस पर क्या कहते हैं? कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, हम ये समझते हैं कि बहुत बड़ी जसारत है और उस लिहाज से उन्होंने एक तो अपने आइन की धज्जियां उड़ाई हैं, यानी वो सेकुलर आइन है, उसके हिसाब से वो किसी एक मजहब के पुजारी बन के और उसकी भूमि पूजन में शिरकत करना, उससे उन्होंने अपनी कॉन्स्टिट्यूशन की भी एक धज्जियां उड़ाई हैं। फिर उसके बाद मुसलमानों का, यानी जो दूसरी बड़ी अक्सरियत है, वो अकलियत नहीं है, वो दूसरी बड़ी अक्सरियत है, उनका भी उन्होंने ख्याल नहीं रखा। अदालती मामले का सहारा, अदालतों ने भी एक मुतासिबाना फैसला दिया। उसके बाद इसको पूरा एक फंक्शन बना के जिस तरह से पेश किया गया, किसी मजहब का मजाक उड़ाना हो, तो ये इस अंदाज से यानी ये किया गया है। और अभी यही वो दिल्ली है, अब ये तो अयोध्या में किया गया है कि दिल्ली के अंदर इससे पहले फरवरी में जितना बड़ा फसाद बर्पा किया गया, एक तरफा मुसलमानों का कत्लेआम किया गया, बिल्कुल, और अभी तक वहाँ अभी तक जारी है, अभी तक जारी है और अभी तक ये वो यानी उन्हें कोई तारीख से, हालात से कोई सबक नहीं हुआ। बिल्कुल सही कह रहे हैं। अयोध्या मंदिर का यानी राम मंदिर का तो किस्सा खुद हिंदुओं के अंदर मुतलाजे हो गया कि नेपाल जो एक हिंदू रियासत है, भारत हिंदू रियासत नहीं है, नेपाल हिंदू रियासत है, तो नेपाल में उन्होंने दावा किया कि राम तो हमारे पास था, सही, ये मंदिर वहाँ कहाँ से हो गया, वहाँ का वो मंदिर गलत है। बिल्कुल तो सही। वो इसको खुद नेपाल ने इसको चैलेंज किया है। तो मतलब ये है ना कि जिस तरह अजियत पहुँचानी है मुसलमानों को और तो मुस्लिम दुश्मनी जो है, क्या साबित करना चाहते हैं, ये क्या साबित करना चाहते हैं ये हिंदुआना इक़दाम? तो जी वो यानी असल तो वो हिंदू मुतसब वोट को पहले भी उन्होंने यही खेल खेला था और यही मद्देनजर रखा था कि मुसलमानों के खिलाफ एक फिजा पैदा की जाए और हिंदुओं को उभारा जाए और हिंदुत्व जो है उसकी तरफ ले जाया जाए। बिल्कुल सही। तो अब भी ये उससे यानी इसी अंदाज के ऊपर ये समझ रहे हैं कि कहीं हमें कोई ऐसा यानी वो अगले इंतखाब के लिए तैयारी है और उसमें इसी तरह के इशू को तरक्की को असल में मुझे ये लगता है मोदी का ये एक प्रोपेगेंडा सेट हो गया है कि जितना ज्यादा इस्लाम दुश्मनी की तरफ जाएगा उतना ही वो इलेक्शन में जो है वो कामयाब होता चला जाएगा। वो होगा, यानी वो जो शाइनिंग इंडिया बनाने का था वो तो खत्म हो गया। वहाँ तो सिवाय एक दो सेक्टर के बाकी तो हर जगह नाकामी जो है वो है। बिल्कुल सही कह रहे हैं, बिल्कुल सही कह रहे हैं सर। ये तो चले बात हो गई कि ये भारत में ये जो है वो काम हो रहा है कि वहाँ पर उनकी हुकूमत है और हिंदुओं की हुकूमत है, अक्सरियत भी है, लेकिन मुसलमान भी जो है वो अक्सरियत से वहाँ पर जो है वो मौजूद है, लेकिन उनकी मानी नहीं जा रही है। क्यों नहीं मानी जा रही? पूरी दुनिया के मुसलमान मुत्तहिद क्यों नहीं होते? तमाम मुस्लिम कंट्रीज इतने स्ट्रॉन्ग लेवल पे इस टाइम जो है वो परफॉर्मेंस दे रही है, लेकिन उन मुस्लिम कंट्रीज के जो बादशाह सलामत है वो इन्हीं लोगों के साथ मिले हुए हैं। तो जब तक ये इनको उनकी पजीराई हासिल होगी तब तक जो है वो मुसलमानों को जो है वो किस तरह जो है वो प्रोटेक्शन मिल सकेगी या मुसलमान किस तरह सिक्योर हो सकेंगे? नहीं, बिल्कुल आपने सही बात कही है। मसला ये है, यही हमारा मसला भी है और यही मसले का हल भी है। मसला हमारा ये है कि बिल्कुल एक मुसलमान हुक्मरान, उम्मत नहीं मुसलमान हुक्मरान अपने उस फरीजे से गाफिल है कि जिसको इस्लाम ने उम्मत वाहिदा कह के उनके जिम्मे लगाया है। बिल्कुल। और जश्न वाहिदा की तरह कहा है कि एक हिस्से को तकलीफ हो तो सारा हिस्सा उस तकलीफ को महसूस करता है। बिल्कुल ऐसे। अब ये कि हमारे हुक्मरान वो अपने अपने इक़्तिदार का खेल खेल रहे हैं
وہ اپنے اقتدار کے لیے آشیرواد چاہتے ہیں یہود تو ان سے، یہود سے، نصارہ سے، حنیف سے، وہ بھارت کے ساتھ تجارت اور روپے اور ڈالر اس کا کھیل کھیل رہے ہیں، تو اس سے جو امت کو نقصان پہنچ رہا ہے وہ بلا کر ان تک بھی پہنچ رہا ہے۔ کوئی سر مودی اتنا طاقتور کیسے ہو گیا؟ سوچنے والی بات ہے کہ مودی اس لیول تک کیسے آ گیا کہ مسلمانوں پہ ظلم اور بربریت کے پہاڑ توڑ دیے، کیونکہ ہمارے اپنے مسلمان اس چیز کے ذمہ دار ہیں، ہماری پچھلی حکومتیں اس چیز کی ذمہ دار ہیں، ہماری یہ حکومت جو ہے وہ اس چیز کی ذمہ دار ہے، ہمارے شاید آنے والے لوگ بھی اس کے ذمہ دار ہوں گے۔ بالکل یہی ہے، لیکن کشمیر میں اتنے مظالم ہو گئے، اس نے ایک شب خون مارا، آئینی طور پہ اس کی حیثیت کو، اس کے متنازع ہونے کو، اس کے انڈیپینڈنٹ ہونے کو، اس کی ریاست ہونے کو اس نے ختم کیا 5 اگست 2019 کو۔ ہاں جی بالکل بالکل، سال گزر گیا ہے، اس سال کا مطلب 365 دن ہے، بالکل 365 دن میں سے ہر دن ایک قیامت کا دن ہے، قیامت کا دن۔ اور صحیح کہہ رہے ہیں۔ اب وہاں پہ ہم نے کیا کیا ہے، ہم نے جو سارے سال میں رکھا ہے روا، جی بالکل، اسی کو ایک علامت کے طور پر یہ کہا کہ ہم 1 منٹ کی خاموشی رکھیں گے۔ بھائی تم نے تو 365 دن کی خاموشی رکھی ہے، 1 منٹ کی خاموشی۔ اس خاموشی کا، یہ خاموشی کون سا پیغام ہے؟ خاموشی سے تھوڑی آزادی ملتی ہے، یہ خاموشی تو ویسٹ کا ایک کلچر ہے، ہمارا کلچر نہیں ہے۔ بالکل، ہمارا کلچر تو جہاد ہے۔ ہمیں تو یہ سکھایا گیا ہے کہ جو تمہارے ساتھ ظلم کر رہا ہو، ظلم کے خلاف آواز بلند کرو، تو اگر ہمیں تو آواز بلند کرنی چاہیے، ہم 1 منٹ کی خاموشی کی جو ہے وہ باتیں کرتے ہیں، 1 منٹ کی خاموشی سے کیا بنا؟ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں۔ سر آپ یہ بتائیے گا کہ قرآن پاک اس چیز کی تصدیق کرتا ہے، اللہ تعالیٰ بندے سے یہ فرما رہا ہے کہ تم مسلمان اگر متحد ہو جاؤ تو دنیا کی کوئی طاقت تمہیں توڑ نہیں سکتی، یہ ہمیں سمجھ کیوں نہیں آتی؟ یہ سمجھ یعنی امت کو تو آتی ہے، حکمرانوں کو نہیں آتی۔ جی وہی کہہ رہی ہوں نا، وہ تو یہ سمجھتے ہیں کہ اس اتحاد کے اندر ہماری جو ایک اقتدار ہے اس کو خطرے ہیں۔ جو بھی بندہ اقتدار کی سیٹ پر آ کر بیٹھتا ہے اس کا یہی حال ہوتا ہے، پچھلی حکومتیں بھی دیکھ لیں، اب کی بھی دیکھ لیں، پتہ نہیں اس کرسی کا کیا نشہ ہے کہ ایسا چڑھتا ہے کہ سامنے جو ہے وہ سب کچھ سفید سفید نظر آنا شروع ہو جاتا ہے، کچھ نظر ہی نہیں آتا، روشنی اس قدر ہوتی ہے۔ اگر انہی لوگوں کی پچھلی تقریریں آپ مد نظر رکھیں، جی جی ایسا ہی ہے، ہوگا کہ وہ خود کیا کہتے رہے ہیں اور اب کیا کر رہے ہیں، بالکل ٹوٹلی اس کے اگینسٹ ہے، بالکل۔ تو سر یہ کیا بنے گا؟ یہ کیا ہم بلنگ و بانگ دعوے ہمارے، ہم اس کے ساتھ ہیں، ہم اس کے ساتھ ہیں، ہم یہ کر لیں گے، وہ کر لیں گے، ہم اپنے ایک بھی مسلمان بھائی کو اپنے ملک میں محفوظ نہیں کر سکتے، تو ہم جو ہے وہ اتنا جو ظلم جو مسلمانوں پہ ڈھایا جا رہا ہے اس کے خلاف آواز کیسے بلند کریں گے؟ دیکھیں نا، ہماری حکومت نے 2 اقدام ایسے کیے ہیں جو ایک دوسرے کے متضاد ہیں۔ ایک طرف یہ کہا کہ نقشہ ہم نے نیا بنا دیا ہے، جی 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 اور اس نقشے میں کشمیر ہمارا حصہ ہے۔ جی ہمارا حصہ۔ اچھا، اگر کشمیر آپ کا حصہ ہے تو پھر وہاں پر بھارت کی 9 لاکھ فوج کیا کر رہی ہے، اور کیوں وہاں پہ موجود ہے، اور آپ کیا کر رہے ہیں، اور آپ انہیں کیوں نہیں نکال؟ بھئی آپ کے حصے پہ قبضہ ہے نا، اب تو آپ کو کوئی اور، اب تو اپنے کہہ کے آپ نے اس کو اپنا حصہ بنا لیا، اب اپنے حصے پہ، آپ کے حصے پہ بھارت کا قبضہ ہے، اب یہ کشمیریوں سے بڑھ کے آپ کا مسئلہ بن گیا ہے۔ جی بالکل بالکل۔ تو اب کریں، کچھ کریں، یہ صرف نقشے کے ٹیڑے خطوط اس طرح سے مارکروں سے اور پرنٹنگ سے سیدھے نہیں ہوتے، یہ تلواروں سے سیدھے ہوتے ہیں۔ جی جی جی، اگر جنگ کرنا اہمیت رکھتا ہی نہ ہوتا، اگر جو ہے وہ دشمن کو منہ توڑ جواب دینا اہمیت رکھتا ہی نہ ہوتا، تو نبی آخر الزمان حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ فرمان کیوں سامنے آتا کہ جو ہے وہ جو بھی حالات ہو، اپنے دشمن کو کبھی جو ہے وہ کمزور نہ سمجھو، اور اس کو جو ہے وہ اس وقت تک اس سے لڑتے رہو جب تک وہ حق پہ نہ آ جائے۔ پھر یہ سب کیا تھا؟ 100 آیات ہیں قرآن پاک میں جہاد کی، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی مبارک میں
87 جنگیں آپ نے لڑی ہیں، یعنی جس میں 28 میں آپ خود گئے ہیں اور 55 میں آپ نے لشکر اور دستے بھیجے ہیں۔ تو جس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اس طرح کی ہو، اب ان کی امت اور پھر ہم مدینے کی ریاست کی بات کرتے ہوں تو سر کدھر ہے مدینے کی ریاست؟ ہم تو مدینہ منورہ کی ریاست کی بات کرتے ہیں، اور اتنے کمزور، اتنے بزدل، تو ہمیں تو بہرحال یہ سوچنا ہے کہ کیا ہم کشمیریوں کی خدمت کر رہے ہیں یا کشمیریوں کے شکنجے کو اور زیادہ ہم کس رہے ہیں۔ بالکل بالکل، اور آپ یقین کریں کہ جب بھی کشمیریوں کے حق میں آواز بلند ہوتی ہے یا ان سے محبت کا، یکجہتی کا اظہار ہوتا ہے پوری دنیا میں، تو وہاں ظلم بڑھا دیا جاتا ہے، کشمیریوں پہ اور ظلم اور کے پہاڑ جو ہے وہ توڑے جاتے ہیں، ان کو اور اذیت پہنچائی جاتی ہے۔ یہ مودی اتنا طاقتور کیسے ہوا؟ ہمارے اپنے مودی کے ساتھ ملے ہیں، مودی کی طاقت کا راز یہی ہے۔ جو میرا کنکلوژن ہے سر، میں آپ سے بھی یہ کنکلوژن لینا چاہوں گی کہ آپ میری اس بات سے اتفاق کرتے ہیں کہ اگر مودی آج اتنا طاقتور ہے کہ وہ مسلمانوں کو ایسے ذبح کر رہا ہے، ایسے شہید کر رہا ہے، تو مجھے بتائیے کہ اس کے پیچھے کون ہے؟ اس کے پیچھے ہم سب ہیں۔ ہم سب ہیں، دیکھیں نا جی، جس کو کہتے ہیں نا کہ بالواسطہ شرکت ہے، تو کشمیریوں کے قتل میں اور ہندوستان کے مسلمانوں کے قتل کے اندر ہم بھی بالواسطہ شامل ہیں۔ جی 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 جی، ہماری خاموشی، ہمارا احتجاج نہ کرنا، ہمارا اس کو دھمکی نہ دینا، ہمارا اس کو نہ روکنا، ہمارا دنیا کی عدالتوں میں نہ جانا، تو ہم نے اسے یعنی یہ کیا ہے نا کہ چلو تم جو کچھ مرضی کر لو، ہم صرف ایک تقریر کر دیں گے یا کچھ خاموشی اختیار کر لیں گے، ساری دنیا سے مل کر ایک مودی کنٹرول نہیں ہو رہا، باندھیں گے، اور وہ بھی دیا۔ تو یہ بہرحال ہمارے بہت ہی تکلیف دہ عمل ہے۔ فرید پراچا صاحب، میں نے تو اپنے شو میں کرونا وائرس کی بجائے مودی وائرس جو ہے وہ اس کو نام دیا، اور وہ سوشل میڈیا پر اتنا ہٹ لسٹ ہوا کہ ملینز میں اس کو جو ہے وہ دیکھا گیا۔ ہندوؤں نے میرے خلاف جو ہے وہ اس پہ تحریک بھی شروع کی، مجھے جو ہے وہ غلط القابات سے بھی نوازا گیا، مجھے بہت جو ہے وہ کرٹیسائز کیا گیا، لیکن یہ وائرس ہے، یہ مودی وائرس ہے اور یہ ہمیشہ رہے گا، اور اس وائرس سے نجات کے لیے ہمارے مسلم جو کمیونٹی ہے، جو ہمارے مسلم لیڈرز ہیں، ان کو اکٹھا ہونا پڑے گا۔ جی بالکل بالکل، جس طرح وائرس کا علاج یہ ہے کہ وائرس کو ختم کریں، جی اسی طرح یہ مودی وائرس بھی جو ہے اس کا علاج یہی ہے، وہ ہے نا علاج دندہ خراج دندہ، کہ اس کا منہ توڑ دیا جائے۔ یہ جو گوبر اور پیشاب پینے والا ہے اور اس کے ساتھ یہ ان کی زندگی عبارت ہے، تو ان کا علاج یہی ہے کہ ان کو یہ وہ جو کہتے ہیں نا لاتوں کے بھوت باتوں سے نہیں مانتے، تو یہ لاتوں کے بھوت ہے۔ یہی بات ہے، آپ انہیں باتوں سے منانے کی طرف جو چل پڑے۔ ہماری حکومت کو آپ اس طرح کس طرح دیکھتے ہیں؟ وہ تو یہاں پر اسلام آباد میں مندر بنوانے کے چکروں میں ہے، اور وہ تو کہتے ہیں کہ اسلام آباد میں مندر بنے گا، مسجدیں تو انہوں نے کہیں بنوائی نہیں ابھی تک جب سے آئے ہیں، تو مندر بنانے کی کوششیں پہلے سے چالو ہو گئی۔ مسجدیں تو شہید کی ہیں، مسجدیں بنوانا تو کچھ مطلب اسلام آباد میں کئی مساجد ہے، کئی تجاوزات کے نام پر، کئی کسی نام پر ان کو شہید کیا۔ دیکھیے مزارات کے حوالے سے بڑی خبریں آئی ہیں کہ مزارات کو جو ہے وہ یہ جب انہوں نے سارا جو ہے وہ یہ اٹھوائی ہیں چیزیں اور جگہیں گرائی ہیں، تو مزارات بھی اس کے درمیان میں آئے ہیں، ان کو اس چیز کی جو ہے وہ نہیں انہوں نے جو بے حرمتی کی ہے، تو یہ بالکل ان کا مجموعی رویہ جو ہے وہ یہود نوازی کا، قادیانیت نوازی کا ان کا رویہ ہے۔ سر اس پہ آپ کی جماعت اسلامی جو ہے وہ کیا آپ کہتے ہیں؟ اس حوالے سے آپ کا کیا موقف ہے؟ ہم تو مطلب اس پوری کشمکش میں آگے ہیں سب سے، ہم تو اسمبلیوں میں بھی، سینٹ میں بھی، ہر جگہ ان ایشوز کو اٹھا بھی رہے ہیں، مخالفت بھی کر رہے ہیں۔ ٹھیک ٹھیک، بالکل ٹھیک ہے سر، بہت شکریہ آپ کا، آپ نے مجھے وقت دیا اور بڑی اہم ٹاپک پر جو ہے وہ آپ سے جو ہے وہ میری گفتگو ہوئی، اور یہ بہت اہم بات ہے کیونکہ ایک مسجد، ایک اللہ کا گھر جہاں پہ اللہ کی عبادت ہو رہی ہے، جہاں پہ مساجد میں جو ہے وہ لوگ نماز ادا کرنے کے لیے جا رہے ہیں، اس کو گنڈوں نے مسمار کیا، اور پھر مسمار کر کے اس پر جو ہے وہ مندر تعمیر ہو گیا، اور مندر میں جو ہے وہ اب یہ سارے معاملات جو ہے وہ ہوں گے، اور ہماری حکومت خاموش ہے۔ ایک بیان دے دینا کہ حکومت نے جو بھارتی حکومت نے جو کیا ہے وہ غلط ہے، وہ اسلام دشمنی ہے، بس یہاں بات ختم ہو جاتی ہے۔
1 मिनट की खामोशी करके हम कश्मीर के साथ यकजहती का इजहार कर देते हैं। खामोशी नहीं चाहिए इस वक्त में, आप बोलिए। अल्लाह ने जुबान दी है, अल्लाह ने हिम्मत दी है, ताकत दी है। एक जो मुजाहिद होता है, जिसके अंदर जज्बा होता है, जो अपने मुल्क से प्यार करता है, जो अपनी मिट्टी के साथ जो है वफादार होता है, वो बोलता है, वो 1 मिनट की खामोशी नहीं करवा देता। वो 1 मिनट का ऐसा शोर मचाता है कि पूरी दुनिया हिल के रह जाती है। और आज मोदी को तमाम आलम इस्लाम मिलकर हिला सकते हैं अगर इकट्ठे हो जाएं, अगर मुसलमान इकट्ठे हो जाएं। और मेरी ये अपील है वजीर आजम पाकिस्तान जनाब इमरान खान से कि आज का मुझे लगता है पूरा प्रोग्राम ही मेरा अपील में जाएगा कि आप खुदा के वास्ते तमाम मुस्लिम कम्युनिटी, तमाम मुस्लिम उम्मा, तमाम बड़े लीडरान को जो है वो इकट्ठा कीजिए, उनसे बात कीजिए और इस मोदी को मुंह तोड़ जवाब देने की कोशिश करें, क्योंकि अब ये वो वक्त नहीं है जिसमें 1 मिनट की खामोशी हो जाए और हालात ठीक हो जाएं। ऐसा नहीं है हम काले कपड़े पहन लें और हम जो है यौम एहतसाल मना लें, ऐसा नहीं है। अब हमें कुछ करना पड़ेगा। 70-72 सालों से ज्यादा हो चुके हैं कश्मीरियों को ये जुल्म सहते सहते, मुसलमानों पर जुल्म और बर्बरियत के पहाड़ तोड़ते तोड़ते। अब तो जाग जाएं, कब जागना है हमने? और अगर अभी भी हम नहीं जागेंगे तो फिर मेरा ख्याल है फिर ऊपर जाके जब हमने जवाब देना होगा तो फिर हमारे पास कोई जवाब नहीं होगा। तो ये तो हमने इस पर जो है वो बात की इस्लाम दुश्मनी के हवाले से कि जो मंदिर की जो है वो वहां पर तामीर जो है वो की जा रही है और मोदी ने जो बाबरी मस्जिद की जगह राम मस्जिद की बुनियाद रख दी है। और जैसे कि जो है वो ये बताया जा रहा है कि अब जो है वो उन पर एक दूसरी कंट्री ने केस भी कर दिया। उन्होंने ये कहा है कि राम तो यहाँ पर थे, तो राम की जो है वो वहाँ भारत कैसे कह सकता है कि राम की वहाँ पैदाइश हुई है, राम ने वहाँ पर जो है वो इबादत की या जो भी किया। उन्होंने हर जगह को अपनी जो है ना वो अपने लोगों से रिलेट कर दिया है। कश्मीर को भी यही कहते हैं कि हमारे वहाँ पर जो है वो हस्ती उतरे और वो उनकी जगह थी और कश्मीर इसलिए हमारा है, हमने वो हासिल करना है। हर जगह पे उनके ही लोग उतरे, बाकी तो कोई उतरा ही नहीं आसमान से। तो वो जो है वो फिर ये सारी चीजें जो है वो चलती हैं और हर चीज को ऐसे करके कॉन्ट्रोवर्सी जो है बनाते हैं और फिर मुसलमानों पर जो है वो जुल्म जो है वो शुरू कर देते हैं। लेकिन आज आप मोदी की शक्ल देखें, मोदी का चलना देखें, वो इतना ताकतवर कैसे है? वो इतना ताकतवर ऐसे है कि हमारी पिछली हुकूमतें जहाज भेज के उसको बुलाती रही, उसके जहाज आए बगैर वीजे के आए, किसी को पता नहीं चला, शादियों में उसने शिरकत की और वो चला गया। आपने तो उसको खुद मौका दिया कि मुसलमानों के गले काटो। फिर उससे पिछली हुकूमतों की बात कर लें तो मंदिरों में जा जाके वहां जो है वो दूध जाया किया गया। तस्वीरें मौजूद है मेरे पास इतने बड़े बड़े लीडर्स की। क्या जवाब देंगे ये? क्या जवाब है आप लोगों के पास? कोई जवाब नहीं आप लोगों के पास। मुसलमान सिर्फ नाम के रह गए, हम काम के मुसलमान जो है वो हम नहीं हैं। और इसीलिए नहीं है कि हम अपने मुल्क के साथ गद्दार हैं और हम अपने मुल्क के साथ जो है वो गद्दारी करते हैं। अगर हम अपने मुल्क के साथ ईमानदार हों तो फिर हम हर जगह पर जो है वो ईमानदारी के साथ जो है वो काम करें और हमें पता हो कि हमने जो है वो अपने मुल्क को जो है वो इन जालिमों से जो है वो निजात दिलानी है। इसके बाद जनाब हमारे साथ जो है वो ब्रेक के बाद होंगे मजहर बरलाद साहब, सीनियर तज्जियाकार हैं और बड़ी गहरी नज़र है, उनसे भी इस हवाले से जो है वो बात करेंगे कि अब इस्लामाबाद में जो मंदिर की तामीर करवाई जा रही है या की जा रही है या कब तक जो है वो इसकी सर्कमस्टांसेस सामने आएंगे, तो इससे लोगों के रवैयों में किस हद तक चेंजिंग आएगी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मकबूलियत में किस हद तक जो है वो तब्दीली आएगी और एज अ मुस्लिम जो है वो क्या हम इस चीज़ को कबूल करते हैं कि मस्जिद बने और मस्जिद बनने की बजाय जो है मंदिर बनने जा रहे हैं। तो यहाँ पे मैं ब्रेक लूंगी जनाब, ब्रेक के फौरी बाद जब वापस मिलते हैं आके तो फिर आपसे जो है वो बात करेंगे और हमारे साथ सीनियर तज्जियाकार भी होंगे, उनसे भी जो है वो हम इस पर जो है वो बात करेंगे और इस टॉपिक को जो है वो आज सुलझाने की जो है वो तरफ जाएंगे। लेकिन आप और मैं मिलकर शायद ये टॉपिक नहीं सुलझा सकते, ये सुलझाना फिर भी हुक्मरानों को ही पड़ेगा। लेकिन ये प्रोग्राम करने का मकसद ये है कि शायद हम में से कोई ऐसी अवाम में ऐसे लोग हों जो जाग जाएं और जाकर जो है अवानों तक जो है वो ये बात पहुंच जाए। शोर मचाएंगे तो बात पहुंचेगी ना, ये बात तो मैंने इमरान खान से ही सीखी है कि शोर मचाओगे तो बात पहुंचेगी। तो फिर इमरान खान ने ये कैसे कह दिया कल कि जो 1 मिनट की खामोशी कर दें और हम जो है वो कश्मीरियों के साथ जो है वो 1 मिनट की खामोशी से इजहार यकजहती कर रहे हैं। मैं नहीं मानती इस चीज को। इमरान खान तो बोलने वाले लोगों में से है, वो खामोश कैसे हो सकते हैं। मैं यहाँ ब्रेक लेती हूँ, ब्रेक के फौरी बाद जब हाजिर। वेलकम बैक नाजरीन, गुड मॉर्निंग टुडे। आपके साथ आपकी मेजबान डॉक्टर नबीहा अली खान। और आज का हमारा सारा शो ही बहुत अहमियत का हामिल है, बहुत अहम टॉपिक्स हैं क्योंकि हम इस्लाम की बात कर रहे हैं, हम कश्मीर की बात कर रहे हैं और हम ये बात कर रहे हैं कि कल जो पाकिस्तान में रैलियां निकाली गई, कश्मीर से यकजहती का इजहार किया गया, कश्मीरियों के लिए आवाज़ जो है वो बुलंद की गई, इन सब चीज़ों के रिजल्ट क्या हैं,
کیا ہم اس طرح کشمیر کو آزاد کرانے میں کامیاب ہو جائیں گے؟ ہماری حکومت نے جو نقشہ جو ہے وہ بنایا اور اس میں کشمیر کو جو ہے دکھایا کہ کشمیر جو ہے وہ پاکستان کا حصہ ہے، کیا اس طرح کے نقشے جو ہیں اقوام متحدہ کی سوچ کو تبدیل کرنے میں کامیاب ہو سکیں گے؟ کیا پاکستان تحریک انصاف کی حکومت جو بلند و بانگ دعوے کرتی ہے کہ ہم کشمیریوں کے ساتھ کھڑے ہیں، کیا ان کی محبت، ان کا جذبہ، ان کی چاہت اور اس وقت میں ان پہ ہونے والے مظالم کو خاموش کرانے میں پاکستان تحریک انصاف کامیاب ہو سکے گی؟ ان تمام چیزوں پہ بات کریں گے۔ مظہر برلاس صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے آن کال، تجزیہ کار ہیں، آپ سب لوگ واقف ہیں۔ السلام علیکم مظہر صاحب۔ جی وعلیکم السلام۔ مظہر صاحب کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ ٹھیک ٹھاک، آپ سنائیے۔ سر ذرا غور کر لیں اس چیز پر کہ ہم جو ہے وہ کہاں پر کھڑے ہیں، پاکستان تحریک انصاف کی حکومت جو ہے وہ کس حد تک کامیاب ہوتی نظر آ رہی ہے؟ وزیر اعظم صاحب نے تو یہ بیان ان کا سامنے آیا ہے کہ ہم بہت جلد جو ہے وہ کشمیر آزادی کی طرف گامزن ہے، لیکن ہماری تیاری کتنی تگڑی ہے؟ دیکھیے وزیر اعظم صاحب نے جو باتیں کل کی جی اسلام آباد میں، ایک طرح سے وہ حقیقت پسندانہ تھی، اس جی لیے کہ وزیر اعظم کی یہ بات تو سچ ہے جی کہ جب ان کی حکومت آئی تو پاکستان اقلاپے کا شکار تھا، پاکستان کو کوئی ملک پسند نہیں کر رہا تھا، سب دہشت گرد کہہ رہے تھے اور دنیا ہندوستان کے ساتھ تھی اور جی مودی اس پہ فخر بھی کرتا تھا۔ اب وزیر اعظم صاحب کی اس بات کو تو ہم نظر انداز نہیں کر سکتے۔ جی ایک سال کے اندر اندر جی مودی تنہائی کا شکار ہے، ہندوستان تنہائی کا شکار ہے اور پاکستان کے ساتھ لوگ روابط رکھ رہے ہیں۔ سر مودی تنہائی کا شکار نہیں ہے مظہر برلاس صاحب، تھوڑا سا میں یہاں پر جو ہے کریکشن کرتی چلوں، آپ بالکل جو ہے صحیح فرما رہے ہیں کہ وزیر اعظم صاحب نے صحیح کہا، لیکن مودی اس ٹائم جو ہے آپ اگر اس کی ابھی کی ریسنٹ کی فوٹیج دیکھیں، جو وہ مندروں کی جو ہے وہ مسجدوں کی جگہ مندر تعمیر کرتا پھر رہا ہے، جو وہ مسلمانوں کو وہاں پہ ذبح کروایا جا رہا ہے، ان کو شہید کیا جا رہا ہے اور کشمیر میں مظالم جو بڑھا دیے گئے ہیں وہ اور مضبوط ہو گیا ہے۔ نہیں، یہ دیکھیے یہ وہ سوچ ہے جو ان کی پارٹی جو آر ایس ایس بنی ہے وہ 1926 میں، جی تو یہ تو ان کا ایک نظریہ ہے، اس جی نظریے پر وہ بنی کہ ہندوستان میں صرف ہندو رہیں گے۔ یہ نازیزم پہ ان کی آر ایس ایس بنی، انہوں نے اپنے ہی بانی مہاتما گاندھی کو بھی مارا اور آپ کو یہ تو ہوگا کہ جب بابری مسجد کو شہید کیا گیا جی تو اس وقت جب فسادات ہوئے تو گجرات میں جو خون کی ہولی کھیلی گئی، جی اس وقت گجرات میں یہ فسائی مودی ہے، یہی وزیر اعلیٰ تھا۔ میں تنہائی کا شکار اسے اس لیے کہہ رہا ہوں کہ کل تک نیپال اس کی قانونی تھا، جی آج نیپال اس کو آنکھیں دکھاتا ہے۔ ظاہر ہے نیپال نے تو چیلنج کر دیا ہے۔ کل تک بنگلہ دیش اس کی قانونی تھا، جی آج بنگلہ دیش اس کو آنکھیں دکھاتا ہے۔ جی کل تک ایران کے ساتھ وہ بزنس میں تھا، شاہ بہار میں تھا، سڑکوں میں تھا، پائپ لائن میں تھا، آج وہ ایران کے کسی بزنس میں نہیں ہے۔ سر ایک بات پوچھنا چاہوں گی آپ سے، یہ تو ساری باتیں ٹھیک ہیں، ایک بات آپ کے تجزیے کے مطابق ماشاءاللہ آپ کا اتنا ایکسپیرینس ہے، کیا ہم باتوں سے کشمیر آزاد کروا لیں گے؟ اچھا یہ بات بڑی عام ہے، اچھا بس باتوں سے کشمیر آزاد کرانے جی یہ مجھے کل بھی ایک ٹی وی پہ کسی نے پوچھا تو میں نے ان سے گزارش کی، یہ جو دنیا 1945 کے پہلے تھی وہ اور تھی، جی جو 1945 کے بعد دنیا بنی وہ اور ہے، صحیح یعنی دوسری جنگ عظیم کے بعد۔ دوسری جنگ عظیم سے پہلے دنیا میں پاسپورٹ نہیں تھے، جی دوسری جنگ عظیم سے پہلے دنیا میں ملکوں کی صورتحال اور سرحدیں یہ نہیں تھی، جس کسی حملہ آور کا دل چاہتا تھا جدھر مرضی حملہ کر دیتا تھا، جی کوئی اقوام متحدہ نہیں تھی، کوئی عالمی عدالت انصاف نہیں تھی، جی کوئی دنیا میں ایک کرنسی بھی نہیں تھی، صحیح
ابھی تو آپ دیکھیے نا انٹرنیشنلی ایک کرنسی ڈالر کو ہم مانتے ہیں. جی جی. تو جنگ عظیم دوم سے پہلے تو کوئی ایک کرنسی نہیں تھی. سر آپ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت سے بہت پر امید ہیں کہ ہم جو ہے وہ سارے معاملات ٹھیک کر لیں گے اور یہاں سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. اسلام آباد میں مندر کی تعمیر کی جا رہی ہے, اس لحاظ کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ یہ اقدام جو ہے وہ اس کو آپ کیا کہتے ہیں؟ میں دیکھیے تحریک انصاف کی حکومت سے مطمئن تو شاید داخلی طور پر نہیں جی صحیح, مگر خارجی طور پر ہوں جی, داخلی طور پر نہیں. صحیح صحیح. اب جہاں تک آپ نے اسلام آباد میں مندر کی تعمیر کی بات کی جی, تو دیکھیے یہ مندر کی تعمیر کی جگہ جو ہے یہ میاں نواز شریف کے دور میں اعلان ہوئی. اب لوگ بھول جاتے ہیں نا جی, ہمارے لوگ جو ہے جی نیا ایشو جب آتا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ قومی اسمبلی میں خواجہ آصف صاحب کھڑے ہو کر کہا کرتے تھے جی کہ وہ میاں صاحب یہ پناما ایشو تو قوم بھول جائے گی, یہ تو ہفتے ایک کی بات ہے. جی, تو میرا خیال ہے ایسا نہیں ہو رہا. اب جہاں تک تحریک انصاف کی حکومت کا تعلق ہے, دیکھیے ملک میں مہنگائی ہوئی. سر میاں نواز شریف صاحب کے اقدام کو آگے لے کر جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف چل رہی ہے. کون سے اقدام؟ مندر کے آپ نے کہا نا کہ یہ تب الرٹ ہوئی تھی. نہیں, وہ جگہ دیکھیے جب آپ سرکاری طور پر جگہ الاٹ کر دیتے ہیں جی, تو ابھی تو خیر مندر کی تعمیر رک گئی ہے, وہ کورٹ کے حکم سے رکی ہوئی. جی بالکل بالکل صحیح, بالکل ٹھیک ہے صحیح, جی, بالکل صحیح, اب تو وہ کورٹ کے حکم سے رکی ہوئی ہے. بالکل صحیح. اب جہاں تک یہ کچھ باتیں اچھی ہوتی ہیں حکومتوں میں, کچھ بری ہوتی ہیں. صحیح. اب دیکھیے کل ریلوے کے لیے ML1 کی منظوری ہوئی. جی وہ منظوری ہوئی ہے. جی بالکل بالکل اچھی بات ہے. پاکستانی ریلوے کا ٹریک واقعی بہت پرانا ہے. جی بالکل, وہ اگر بہتر ہو جائے گا ہمارا فائدہ ہے. فائدہ ہے بالکل, عوام کا فائدہ ہے. اسی طرح بلوچستان میں ایک ڈیم جو ہے وہ بننے جا رہا ہے. جی بالکل, وہ بھی ہمارا فائدہ ہے. جی بالکل. گزارش یہ ہے, اب جو بے روزگاری ہوئی, جو مہنگائی ہوئی, اس کو ایک بہانہ مل جاتا ہے تحریک انصاف کو. وہ کہتے ہیں جی کورونا کے باعث ایسا ہو گیا, کورونا کے باعث یہ ہو گیا, کورونا کے باعث. اب کورونا کے باعث ٹھیک ہے بہت کچھ ہو گیا, ہمارے بہت سے بزنس رکے پڑے ہیں. بالکل بالکل بالکل, لیکن ہمیں بہتری کی امید رکھنی چاہیے تحریک انصاف سے نہیں, ٹھیک ہے, ہمیں اللہ تعالیٰ سے. جی جی بالکل, اللہ پہ تو بھروسہ ہے. مدر برلا صاحب بہت شکریہ, آپ نے ہمیں جوائن کیا اور آپ نے جو ہے وہ ہمارے سوال کے جو ہے وہ جوابات بھی دیے اور مجھے بتایا بھی کہ کس طریقے سے ظاہر ہے مندر کے حوالے سے میں نے آپ سے سوال کیا اور بھی کیا. بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. جی شکریہ. مظہر برلاس صاحب تو یہ کہتے ہیں پیوستہ رہ شجر سے امیدیں بہار رکھ, وہ بھی ان کی کارکردگی سے اتنے خوش نہیں ہے, جبکہ مظہر برلاس صاحب کو یہ کہا جاتا ہے کہ شاید پاکستان تحریک انصاف کی بات کرتے ہیں, لیکن اندرونی طور پہ وہ بھی خوش نہیں ہے, بیرونی طور پہ وہ بھی خوش ہیں. یہ وہی بات ہے کہ اوپر سے سیٹ لگایا ہوا ہے اور اندر سے معاملات جو ہے وہ کچھ اور ہیں. پاکستان تحریک انصاف کی حکومت جو ہے وہ جو بھی ڈیسیجن لے رہی ہے, اگر سوچی سمجھی پلاننگ کے تحت ہو رہا ہے تو غلط ہو رہا ہے, اور اگر یہ بلا وجہ ہو رہا ہے, بغیر سوچے سمجھے ہو رہا ہے تو بھی غلط ہو رہا ہے. اگر جو ہے وہ کچھ چیزیں اچھی ہو رہی ہیں تو کچھ چیزیں اچھی نہیں بھی ہو رہی ہیں. اور مجھے اپنی عدالتوں سے پوری امید یہ ہے کہ اس طرح سے مندروں کی تعمیریں اور یہ اس طرح کی چیزیں جو ہے وہ ابھی اس چیز کو روکا جائے. ٹھیک ہے وہ ان کے لیے جو ہے مختص ہوگی جگہ, ان کی عبادت گاہ ہے, اور بھی جو مندر ہیں یہاں پر موجود ہیں, ہم کسی کی عبادت گاہ کو جو ہے وہ نہیں چھیڑتے اور نہ ہم کچھ کہتے ہیں, کیونکہ ہمارا اسلام یہ کہتا ہے کہ جو جس کی عبادت گاہ ہے, جو جس کی جگہ ہے, وہ اپنی عبادت کرے, آپ کسی کے معاملات میں جو ہے وہ دخل اندازی نہ کریں. لیکن جب ہماری جگہوں کو مسمار کر کے, ان کو شہید کر کے وہاں پر مندر قائم کیے جاتے ہیں تو پھر برداشت نہیں ہوتا, اور پھر جو ہے وہ آواز بھی نکلتی ہے اور جذبات بھی سامنے آتے ہیں. اس کے علاوہ جناب پاکستان کا ایک بہت بڑا مسئلہ پرائیویٹ اسکول ایسوسی ایشنز کا معاملات اور حالات اس طرح کے ہو رہے ہیں کہ آنے والے ٹائم میں ظاہر عید کے بعد سے جو ہے وہ پرائیویٹ اسکول کھولنے کے لیے جو ہے وہ کہا جا رہا تھا. 15 اگست کا ٹائم جو ہے وہ دیا تھا پرائیویٹ ایسوسی ایشن نے, اور صدر پرائیویٹ ایسوسی ایشن پہلے بھی ہمارے پروگرام میں جو ہے وہ شامل ہو چکے ہیں. کاشف مرزا صاحب ابھی جو ہے وہ دوبارہ ہمیں جو ہے وہ جوائن کرتے ہیں. جیسے جوائن کرتے ہیں تو ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ اب آگے آنے والے میں کیا ان کی پلاننگز ہیں اور کیا واقعی 15 اگست سے جو ہے اسکول کھل رہے ہیں. لیکن ایک بڑی خاص اور اہم بات یہ ہے کہ کیا امیروں اور غریبوں کے بچوں کے لیے تعلیم کا معیار الگ الگ ہے؟ کووڈ کے اس دور میں جہاں ہم سب کی بات کر رہے ہیں کہ بچوں کی پڑھائی ڈسٹرب ہوئی ہے, مجھے تو یہ لگ رہا ہے کہ امیروں کے بچوں کی پڑھائی ڈسٹرب ہوئی نہیں ہے, کیونکہ ان کے پاس جو ہے وہ بہت سارے مواقع ہیں, وہ کسی نہ کسی طریقے سے جو ہے وہ اپنے بچوں کو پڑھا ہی رہے ہیں. لیکن غریب کا بچہ جو اسکول جانے سے قاصر ہو گیا اور گھر میں بیٹھ گیا اور اس کا
کھیل میں دماغ جو ہے وہ لگ گیا اور پڑھائی کو وہ بالکل بھول گیا. تو یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں. آن لائن اسٹڈیز جو ہے وہ امیروں کے بچوں کی تو چل ہی رہی ہیں, اچھے جو اسٹینڈرڈ کے اسکولز ہیں وہ آن لائن جو ہے وہ پڑھا رہے ہیں, لیکن جو اس طرح کے اسکول ہیں گورنمنٹ لیول پہ ہیں یا دوسرے چھوٹے اسکول ہیں, وہاں پر جو ہے وہ آن لائن سیشنز جو ہیں وہ بچوں کے لیے نہیں کیے گئے, جس سے 6 سے 7 مہینے ہو گئے بچوں کی تعلیم پر گہرے اثرات مرتب ہو رہے ہیں اور بچے جو ہے وہ پریشان ہیں. اب بچوں کے لیے اسکول کو SOPs کے ساتھ جو ہے وہ کھولنے کی ضرورت ہے اور کھولنے چاہیے. تو اب 15 اگست سے جو ہے وہ اسکول کھل رہے ہیں. پرائیویٹ ایسوسیشن والے کیا کر رہے ہیں اور کس طرح سے جو ہے وہ آگے اس چیز کو جو لے کے چلیں گے, بچوں کے مستقبل میں کیا ہو رہا ہے. اور ایک انکشاف بھی جو ہے وہ کاشف مرزا صاحب جو ہے وہ میرے پروگرام میں آج کرنے والے ہیں, وہ بھی ہم ان سے پوچھیں گے کہ وہ انکشاف کیا ہے, کہ تعلیم کا معیار جو ہے وہ ایکول ہے یا وہ سمجھتے ہیں کہ تعلیم کا معیار ایکول نہیں ہے, اور آنے والے ٹائم میں ان کے مذاکرات جو ہیں وہ کس حد تک جو ہے وہ حکومت کے ساتھ جو ہے وہ سیٹ ہو گئے ہیں, اور کس حد تک جو ہے وہ ابھی مذاکرات میں جو ہے وہ کمی وہ سمجھتے ہیں کہ ابھی کمی ہے, ابھی نہیں جو ہے وہ پراپر طریقے سے جو ہے اس کو, کیونکہ حکومت کی طرف سے ستمبر کا ٹائم دیا گیا تھا کہ ستمبر میں اسکول کھولے جائیں گے, لیکن پرائیویٹ جو اسکول ایسوسیشن ہے انہوں نے یہ ڈیمانڈ کی تھی کہ نہیں جی 15 اگست سے کھولے جائیں. تو اب یہ 15 اگست ڈیٹ ہے یا پھر ڈیٹ جو ہے وہ آگے چلی گئی ہے, اور کیا یہ حکومت کے ساتھ چلیں گے یا خود اپنے آپ کو جو ہے وہ سٹینڈ کریں گے, کس طرح سے جو ہے وہ یہ سارے معاملات جو ہے وہ دیکھیں گے, یہ تو ہم بات کریں گے. تو پھر ہمیں کاشف مرزا صاحب کے جو ہے وہ معاملات اور حالات کا جو اندازہ ہوگا کہ اب پرائیویٹ اسکول ایسوسیشن جو ہیں وہ کس جگہ پر جو ہے وہ سٹینڈ کر رہے ہیں اور کس جگہ پہ بلانگ کر رہے ہیں. کیونکہ اڑتی خبریں میرے پاس بھی آئی تھی کہ 15 اگست سے اسکول کھولے جا رہے ہیں, لیکن ابھی میں کوئی اس بات کی تصدیق نہیں کر رہی ہوں. کبھی آپ میرے پروگرام میں جو ہے وہ اس خبر کی تصدیق سن لیں کہ ہاں جی ڈاکٹر نبیہ نے کہا تھا تو اسکول کھول رہے ہیں. بچوں کو اسکول جانے کی تیاری ضرور کروائیے, ان کو ابھی سے صبح اٹھنے کی جو ہے وہ پریکٹس ضرور کروائیے, لیکن یہ مت بتائیے کہ کس ڈیٹ کو کھل رہے ہیں, کیونکہ جب تک حکومت کی طرف سے کوئی نوٹیفیکیشن جاری نہیں ہو جاتا اسکول کے لیے, تب تک ہم جو ہے وہ کوئی حتمی طور پر جو ہے وہ چیز نہیں کر سکتے. ہم یہاں بول سکتے ہیں, انہیں بتا سکتے ہیں, انہیں مشورہ دے سکتے ہیں, لیکن حکومت کے اقدامات میں ظاہری بات ہے ہم سگنیچر آف اتھارٹی ہمارے پاس جو ہے وہ نہیں ہے. تو سگنیچر آف اتھارٹی جن کے پاس ہے انہوں نے سگنیچر کرنے ہیں, اور یہ نوٹیفیکیشنز جو ہیں وہ کب ظاہر ہوتے ہیں, کب ہمارے پاس آتے ہیں, یہ تو ہمیں آنے والا وقت ہی اس کے طور پر جو ہے وہ گائیڈ لائن جو ہے وہ دے سکتا ہے. کیونکہ بچوں کے لیے اس وقت میں تعلیم و تربیت کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ اسکول جانا بہت ضروری ہے. جو بچے گھر میں پڑھ رہے ہیں, جو آن لائن جو ہے وہ اپنی تعلیم جو ہے وہ جاری رکھے ہوئے ہیں, چلے ان کا تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ تھوڑا بہت, لیکن آن لائن بھی اس طرح سے کلاس میں جو ہے جس طرح پڑھائی ہوتی ہے اور جس طرح پراپر سمجھ آتی ہے, آن لائن بھی اس طریقے سے جو ہے وہ بندہ نہیں پڑھ سکتا. کیونکہ میرے آن لائن سیشنز ہوتے ہیں, میں پیشنٹس کو جو ہے آن لائن سیشنز بھی دیتی ہوں, تو اس میں بھی آپ کو ڈیفیکلٹیز کا سامنا کرنا پڑتا ہے, نیٹ ٹھیک نہیں آ رہا ہوتا, اور معاملات ہوتے ہیں. تو پھر چھوٹے بچے کس طرح سمجھ پائیں جب آپ بڑے لوگوں کو جو ہے وہ مینٹلی طور پر جو ہے وہ نہیں پراپر طریقے سے سمجھا پاتے. تو ایک چھوٹا بچہ جب تک وہ آپ کے سامنے نہیں بیٹھا ہوگا, جب تک وہ ایک فزیکل ماحول میں نہیں ہوگا, تب تک جو ہے وہ کس طرح وہ اپنی اچھی تعلیم کو جو ہے وہ جاری رکھ سکے گا. تو بچوں ویسے آپ اسکول کے لیے جو ہے وہ تیار ہو جائیں, تیاری پکڑ لیں, اپنی بکس, اپنی کاپیز, اپنے بیگ صاف ستھرے کر لیں. ایسا نہ ہو کہ ان پہ کہیں مٹی جمی ہوئی ہو. اپنی یونیفارم وغیرہ جو ہے وہ سارے دھلوا کے اچھے طریقے سے نیٹ اینڈ کلین جو ہے وہ اپنی الماری میں لٹکا لیں, تاکہ آپ جو ہے نا پراپر طریقے سے اپنی جو ہے وہ تیاری آپ لوگوں کی کمپلیٹ رہے. کیونکہ حکومت کے درمیان اور پرائیویٹ ایسوسیشن والوں کے درمیان جو ہے وہ ایک جنگی کیفیت ہے اس ٹائم پہ. اب دیکھنا یہ ہے کہ کس طرح سے جو ہے وہ یہ جنگ کو جو ہے وہ کون جیتتا ہے, اور بچے جو ہے وہ اسکول جانا کب سے شروع کرتے ہیں. تو صبح اٹھنے کی عادت بچوں کی دوبارہ سے ریگولر کیجئے, آج سے یہ کام شروع کیجئے, تاکہ آپ جو ہے وہ اپنے بچوں کو صبح جلدی اٹھائیں, انہیں صبح ناشتے کی عادت ڈالیے, ان کو تیار کریں تاکہ انہیں اسکول جانے کے لیے, یہ آپ نے بچوں کو مینٹلی پہلے پریپیئر کرنا ہے. یہ میں ایز اے ماہر نفسیات آپ کو مشورہ دے رہی ہوں ماں باپ کو, کہ آپ بچوں کو پریپیئر کرنا آج سے ہی شروع کیجئے. کیونکہ اگر 15 اگست کو یا اس کے بعد اسکول کھلنے ہیں, یا ستمبر میں بھی اسکول کھلنے ہیں, تو ہمارے پاس ٹائم اتنا شارٹ رہ گیا ہے کہ بچوں کو پریپیئر کرنے کے لیے پھر ہمارے پاس وقت نہیں ہوگا. ہم کیا کرتے ہیں کہ پھر ایک دم بچوں کو صبح جو ہے وہ ڈانٹ ڈپٹ سے, مار پیٹ سے اٹھا رہے ہوتے ہیں, اٹھو تم نے اسکول جانا ہے, اٹھو دیر ہو رہی ہے. ایسے بچوں کے ساتھ بالکل مت کریں. بچوں کی ایک ریگولر روٹین سیٹ کریں, ان کو صبح اٹھنے کی عادت ڈالیے, ان کو پیار سے محبت سے شروع میں وہ تنگ کریں گے, اتنی جلدی ان کے لیے صبح اٹھنا مناسب نہیں ہوگا. اس کے لیے سب سے بہترین چیز یہ ہے کہ رات کو ان کو جلدی سلا دیں. جب آپ ان کو رات کو جلدی سلائیں گے, اب بچوں کو رات کو جلدی سلانا اٹس ٹو مچ ڈیفیکلٹ, آئی کین انڈرسٹینڈ the always on it, but
प्रॉब्लम इज दिस कि अगर माँ बाप जो है वो इस चीज पर जो है वो कॉन्सेंट्रेट नहीं करेंगे तो फिर आप जो है वो बच्चों को स्कूल सुबह नहीं भेज पाएंगे। तो बच्चों को स्कूल भेजने के लिए आज से तैयारी शुरू कीजिए, उनको एक्टिव कीजिए, उनकी चीजें एक्टिव कीजिए, उनको प्रिपेयर कीजिए, क्योंकि 15 अगस्त को स्कूल खुलने हैं या स्कूल बाद में खुलने हैं, इसका फैसला जो है वो बहुत जल्द जो है वो होने वाला है। तो इसके लिए बच्चों की मेंटल प्रिपेयरनेस और मेंटली जो है वो उनको स्ट्रांग करना और उनको इस चीज के लिए तैयार करना बहुत जरूरी है। उस हवाले से जो है वो मैंने कहा कि ये जब तक हमें जो है काशिफ मिर्जा साहब जो है वो ज्वाइन नहीं करते तब तक मैं आपको जो है वो अच्छी अच्छी जो है वो टिप्स दे दूं। तो जी अच्छा, काशिफ मिर्जा साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया है, ऑन कॉल हमारे साथ हैं, सदर प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन। उनसे पूछते हैं कि अब कब तक जो है वो स्कूल खुलने की जो है वो हमें जो है वो डेट मिल जाएगी, कब तक जो है वो ये मामला जो है वो तय हो जाएगा। अस्सलाम वालेकुम काशिफ साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? बहुत शुक्रिया। काशिफ साहब, पहले भी मेरी आपसे बात हो चुकी है, उस वक्त भी मौमा यही था कि क्या 15 अगस्त को स्कूल खुलेंगे या सितंबर को स्कूल खुलेंगे। अभी आप जो है वो हमें क्या अपडेट कर रहे हैं? देखिए, अल्लाह ने चाहे तो ऑल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल फेडरेशन की 300 से ज्यादा एसोसिएशन जो ठाती हैं, हमने लाहौर के अंदर नेशनल कॉन्फ्रेंस में भी ये तय किया और फिर इस्लामाबाद में भी उसकी तोसी हुई कि हम 15 अगस्त से इंशाल्लाह स्कूल खोलेंगे और अब उस पर हम डिटरमिन है। इस हवाले से हम बहुत क्लियर है, हमने 10 पर 10 दरखास्त भी की है और अब भी है कि गवर्नमेंट जो है वो अपने फैसले को रिव्यू करे और वो इसकी तोसी करे और 15 अगस्त को बाकायदा हमें इजाजत दे ताकि हम तदरीस का सिलसिला जो है बाकायदा जारी रखें। बसूरत दीगर हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं कि हम तालीमी इदारे खोलें और इंशाल्लाह वो हम खोलेंगे। मतलब काशिफ साहब, आप ये अलग ऐलान मेरे प्रोग्राम में बात कर रहे हैं कि 15 को अगर इजाजत ना भी मिली तो भी आप तालीमी इदारे खोल देंगे? उसकी बुनियादी वजह यह है कि मेरा पहले 2.5 करोड़ बच्चा आउट ऑफ स्कूल था, अब 7.5 करोड़ बच्चा आउट ऑफ स्कूल गवर्नमेंट ने कर दिया है और उसको कोई परवाह इसकी नहीं है कि बच्चे का तालीमी नुकसान का हर्ज कैसे होगा। और ये वो बच्चा है जो आम इंसान का बच्चा है। एलीट स्कूल या एलीट पेरेंट के जो बच्चे हैं वो इस वक्त उनको ऑनलाइन फैसिलिटी भी है, उनके घरों में ट्यूटर भी आ रहे हैं, उन्हें हेल्थ फैसिलिटी भी मिल रही है। लेकिन ये जो आम इंसान का बच्चा है, बदनसीबी ये है कि ये आउट ऑफ स्कूल हो चुका है और इनमें से बहुत से ऐसे बच्चे हैं जो कि बहुत ऐसी क्लास से ताल्लुक रखते हैं, अफोर्ड नहीं कर सकते। उन्होंने क्या किया कि इन बहुत सी बड़ी तादाद में इन बच्चों को चाइल्ड लेबर का शिकार वो हो गए हैं और वो घरों में काम करने के मजबूर हो गए हैं। नतीजा ये कि अब जो एक बच्चा चाइल्ड लेबर का शिकार हो गया है वो कभी भी जो है तालीम के सिलसिला शुरू नहीं करेगा। मैं ये दरखास्त करता हूँ चीफ जस्टिस, आर्मी चीफ और प्राइम मिनिस्टर साहब से कि इसको खुद रिव्यू करें। और अच्छा, इसमें मैं एक और गुजारिश ये कर दूं कि हमने गवर्नमेंट को ऑप्शन दी है। हमने कहा आप फेज वाइज खोलें, आपको जहाँ लगता है हमारा दिसंबर से बंद है विंटर एरिया, गिलगित बल्तिस्तान और बलूचिस्तान जो है AJK, ये वो एरिया जहाँ पे केसेस भी ज्यादा नहीं है, ना होने के बराबर है, तो आप ये सेफ एरिया इनको पहले फेज में आप खोल दें। हमारा बलूचिस्तान अब सिंध और पंजाब फेब और मार्च से बंद हुआ है। हमने ये भी कहा, अब आपके खुद डाटा ये कह रहा है कि 7% जो है वो जस्ट कोरोना के अब केसेस रह गए पूरे पाकिस्तान में। ठीक है, तो जो ऑलरेडी केस थे उनमें अब अगर 7% है तो आप वो सेफ एरिया जो शहर सेफ है आप उनको खोल दें। जहां आपको लगता है कि यहाँ पे सेफ नहीं है उसको हम आपके साथ ताउन करेंगे। बिल्कुल ठीक। अच्छा, फिर आप ये भी कर सकते हैं कि 9-10 की क्लासेस जो है जो इम्पोर्टेंट है ज्यादा उनको आप पहले खोलें। मदारिस भी तो खुले आपके सामने, बिल्कुल सही है। यूनिवर्सिटीज भी अब जो है वो खुल रही है और एग्जाम आपने उनको लॉक कर दिया। बिल्कुल ठीक, सब चीजें खुल रही है तो सही बात है। तो ये हमारे तालीमी इदारों का हक है, हमारे बच्चों का हक है। हमारे 15 लाख टीचर बेरोजगार हो चुके हैं। बिल्कुल ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसे ही। तो उन पे सरबरस्ती फरमाई जाए। तो हम तो गवर्नमेंट को आज भी ये कहेंगे, लेकिन अगर गवर्नमेंट आप अच्छा फिर एक और चीज देखिएगा, अप्रैल की तारीख इन्होंने दी कि 5 अप्रैल को खुलेंगे, फिर अप्रैल से मार्च, अप्रैल से मई, जून, जुलाई, अगस्त में भी 2 तारीखें, 1 अगस्त और 15। अब फिर इन्होंने 1 सितंबर का और फिर 15 सितंबर का। तो हम तो ये कह रहे हैं कि जनाब अगर आप नहीं खोलेंगे तो तालीमी हक 25A आर्टिकल स्टेट रिस्पॉन्सिबिलिटी है, इनको इनका आईनी हक जो है फर्ज जो है अदा करने का उनको दिया जाए और या गवर्नमेंट अदा करे। ठीक है, अगर गवर्नमेंट नहीं दे रही और हम खोलते हैं तदरीस का सिलसिला शुरू करेंगे तो अगर ये हमें गिरफ्तार करना चाहते हैं तो हम हमारे हाथ इनकी हथकड़ियों के लिए तैयार हैं। अगर ये हमें जो है लाठियां बरसाना चाहते हैं तो इंशाल्लाह हम जो है लॉन्ग मार्च के साथ इनका